और इस तरह के ट्रेडिशनल मेडल्स पे कलेक्शन पे ये एशिया में शायद चाइना में एक होगा, सर मुझे करेक्ट करेंगे बाद में। इब्न सीना एकेडमी अपने आप में फर्स्ट है इस मामले में। तो आज आप लोग से मैं मुखातिब हूँ स्टूडेंट्स, आप को मैं ये श्योर करता हूँ कि दिगर लेक्चर के साथ साथ जो आज का लेक्चर है इंशाल्लाह, और ये पूरे प्रोग्राम में जब आप हमारे यूनानी के एमिनेंट स्कॉलर्स को सुनेंगे तो इंशाल्लाह जो स्टेटस आपका परसों था, फर्स्ट डे से जो स्टार्ट हुआ है आपका यूनानी में कैरियर, और ये 15 दिन खत्म होने के बाद मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि आपकी सोच, आपका फहम, और आप जो भी यूनानी को लेके अपना जो भी आपने सोच रखा है वो इंशाल्लाह बदल जाएगा। बगैर तमीद के मैं चाहूंगा कि हमारे कॉलेज के जो वाइस प्रिंसिपल है, इससे पहले वो सीसीआईएम को भी सर्व कर चुके हैं बिहार स्टेट की तरफ से, और 10 से 15 साल आपने सर्विस दी है जनरल हेल्थ में एज ए स्टेट प्रोग्राम ऑफिसर के तौर पे। मेरी मुराद है प्रोफेसर तबरेज अख्तर लारी साहब से कि बाकायदा आप सर का वेलकम करें। परवेज अख्तर लारी साहब। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। सर मुझे डॉक्टर तबरेज अख्तर लारी कहते हैं, तिब्बी कॉलेज में प्रोफेसर हूँ। सर से कई बार मिलने का इत्तेफाक भी हो चुका है। आज हम लोग जो है जो गैदरिंग है वो आप सर को मालूम होना चाहिए कि जनरली जो है होता क्या था कि BUMS में जो तालिबात इल्म जो एडमिशन लेते थे वो 1-2 साल तक जो है अपना इंटरेस्ट ठीक से नहीं ले पाते थे, इसलिए फंडामेंटल उनको क्लियर नहीं हो पाता था। तो CCIM ने अगली बार एक ट्रांजिशनल करिकुलम बनाया है कि बिफोर द BUMS क्लासेस शुरू होने से पहले 15 दिन का एक उन्होंने बाकायदा शेड्यूल बना रखा है, और उसमें उन्होंने बेसिकली ये बताने की कोशिश किया है कि फंडामेंटल शब्द यूनानी क्या है, और जिन जिन जो जो स्कॉलर्स हैं यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन के, वो उनका क्या रोल रहा है, उनकी क्या मतलब योगदान रहा है, क्या उनकी अचीवमेंट रहा है, ताकि देख करके बच्चे जो है मोटिवेट हो सकें और अपने एजुकेशन को कंटिन्यू कर सकें। सर इसी चैप्टर के लिए आज हम लोग जमा हुए हैं, और सर रहमान साहब का मैं बहुत ही बहुत खैरमकदम करता हूँ कि आपने इतने बिजी शेड्यूल होने के वजह से और इतना मशगूलियत के बिना पे भी हमको उन्होंने टाइम दिया। सर ये चूँकि ये ऑनलाइन हो रहा है और इसलिए और भी कॉलेज के प्रिंसिपल साहब वगैरह सब लोग ऑनलाइन जुटे हुए हैं सर, तो मैं कॉलेज की तरफ से इस प्रोग्राम में गवर्नमेंट की तरफ से आपका खैर मकदम करना चाहता हूँ सर। आपका इंट्रोडक्शन हमारे कलीग तनवीर साहब ने काफ़ी अच्छे से दे दिया है सर, और ज़्यादा उसमें मेरे लिए कुछ कहने के लिए बाकी नहीं रह गया है। मैं अपने स्टूडेंट को सिर्फ इतना समय बता देना चाहता हूँ कि देखो कोई भी सिस्टम या कोई भी एजुकेशन या कोई भी सिस्टम या सब्जेक्ट जो है डिपेंड करता है कि कितना उसमें आप इंटरेस्ट लेते हो। इंस्टीट्यूशन तो एक बस एक बहाना है, एक कॉन्फ्रेंस या लेक्चर्स तो एक बस एक मीन्स है जिससे कि हमें रेफरेंसेस मिल जाते हैं और पढ़ने के लिए हम मोटिवेट हो जाते हैं। इसके लिए सबसे बड़े मिसाल हमारे प्रोफेसर दिलुर रहमान साहब हैं। इन्होंने हिंदुस्तान के सबसे बड़े दिव्या कॉलेज में पढ़ा, वहीं पे पढ़ाया भी इन्होंने, और वहाँ पे 40 साल तक एज ए टीचर भी रहे। लेकिन इनका अपना इंटरेस्ट की वजह से आप देखेंगे कि इनका जो इब्न सीना एकेडमी है, जो इनकी पर्सनल लाइब्रेरी है, दुनिया की वो सारी किताबें नॉट ओनली फॉर द यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन बल्कि जो है अल्टरनेटिव सिस्टम ऑफ मेडिसिन और रिलेटेड एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन की जो भी किताबें हो सकती हैं इंटरेस्ट की, वो सारी किताबें वहाँ अवेलेबल हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि एक दिन में इन्होंने जमा कर लिया, ये ड्यूरिंग जो है जब से तदरीस में रहे, जब से पढ़ने पढ़ाने में रहे, ये इनका शौक है और इसी वजह से वो जमा होता गया। कहने का मेरा सिलसिला मतलब सिर्फ इतना ही है, आपको भी अगर शौक होगा तो एक बार जो है आप जो है इनको फॉलो कर सकते हैं, और यूनानी से भी आप वही फ़ायदा उठा सकते हैं या उतना ही काम कर सकते हैं जितना अदर सिस्टम है। इन्हीं बातों के साथ सर सफर का मैं टाइम ज़्यादा नहीं लेना चाहता हूँ। सर से रिक्वेस्ट है कि अपने लेक्चर से हमें नवाजें सर। जो है ये हम लोगों का बहुत बड़े खुशकिस्मती है कि आपको इस उम्र में भी सुनने का जो है मौका मिल जाता है, वरना हम लोगों को सुनने सुनाने का कहाँ और आप जैसे लोगों से मिलने का भी इत्तेफाक नहीं हो पाता है सर। अगेन सर बहुत बहुत शुक्रिया, और कॉलेज की तरफ से, इंस्टीट्यूट की तरफ से, बच्चों की तरफ से और गवर्नमेंट की तरफ से मैं आपका खैर मकदम करना चाहता हूँ सर। इस रिक्वेस्ट के साथ
کہ جب کبھی بھی ہمیں ضرورت ہو سر آپ اپنے جو ہے علم سے ضرور مجھے نوازا کریں. تھینک یو سر. تھینک یو سر. تنویر شروع کریں. ہلو. جی جناب ضیاءالدین صاحب پرنسپل گورنمنٹ طبی کالج پٹنہ، وائس پرنسپل احمد لاری صاحب، کوآرڈینیٹر نوید عالم صاحب، طلبا و طالبات، مجھے بہت خوشی ہے کہ گورنمنٹ طبی کالج پٹنہ نے CCIM کے ڈائریکشن کے تحت یہ 15 روزہ پروگرام کیا ہے. یہ غالباً ہندوستان میں اپنی نوعیت کا پہلا پروگرام ہے. اس سے یقینی طور پر طلباء کو اور وہاں کے اساتذہ کو بہت فائدہ پہنچے گا. آپ نے اپنے اس پروگرام میں ہندوستان بھر کے سینئر اساتذہ اور یونانی کے اسکالرس کو جمع کیا ہے. ان کے لیکچرز یقینی طور پر طلباء کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوں گے. میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے چند باتیں بطور خاص عرض کرنا چاہوں گا. دیکھیے، اس وقت پوری دنیا ایک متبادل عالمی طب کی تلاش میں ہے اور تقریباً 34 سسٹم آف میڈیسن دنیا میں ہیں. ان میں آیورویدا اور چینی طب خاص طور پر اس جگہ کو لینے کے لیے بے حد کوششیں کر رہی ہے. یونانی طب نہ صرف ایک مقامی حیثیت کی حامل طب ہے بلکہ یہ ایک قسم کی گلوبل میڈیسن ہے. یونانی کے بارے میں یہ جو عام طور پر خیال کیا جاتا ہے کہ اس کی شروعات یونان سے ہوئی، یہ بہت غلط تصور ہے اور اس سے ہمیں بہت نقصان پہنچتا ہے. یونانی طب کی شروعات یونان سے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ 1200 برس قبل مسیح سے پہلے ہماری طب کی کڑیاں آگے نہیں بڑھتی ہیں. یونان کی تاریخ چاہے وہ طب کی ہو یا ملک کی ہو، قوم کی ہو یا کسی بھی علم و فن کی ہو، اس کی شروعات 1000 برس قبل مسیح سے پہلے سے نہیں ملتی ہے. لہذا جب ہم یہ کہتے ہیں کہ طب یونانی کی ابتدا یونان سے ہوئی، دوسرے الفاظ میں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 1000 برس قبل مسیح، جبکہ آیورویدا اور چینی طب 5000 قبل مسیح سے پہلے کی بات نہیں کرتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دونوں طبیں ہم سے زیادہ قدیم ہیں، ہم سے زیادہ پرانی ہیں، اور ہم نے ہر دوا، ہر مرض، ہر میڈیکل کنسیپٹ ان لوگوں سے لے لیا ہے. تو یہ بنیادی طور پر اس کو ذہن سے نکالنا چاہیے کہ طب یونانی کی ابتدا یونان سے ہوئی ہے. ایسا نہیں ہے. طب یونانی کی قدیم ترین طبی تہذیبوں سے ایک رشتہ اور رابطہ رہا ہے. اب میسوپوٹامیہ، جہاں 4-5 تہذیبیں تھیں، اکادی تہذیب، سمیری تہذیب، تو ان تہذیبوں سے طب یونانی نے اپنے نظریات کو حفظ کیا. پھر مصری طبی سویلائزیشن، اب ایجپشین میڈیکل سویلائزیشن بھی تقریباً 5000 برس قبل مسیح سے تعلق رکھتی ہے. تو یونانیوں نے ان دونوں میڈیکل سویلائزیشن سے استفادہ کیا اور یونانی طب کا رشتہ اور تعلق ان دو قدیم ترین تہذیبوں سے ہے. تو یہ نہیں کہنا چاہیے ہمیں کہ طب یونانی یونان سے شروع ہوئی، بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ طب یونانی کے بنیادی نظریات یونان میں قائم ہوئے. ہم جب اس کو یونانی طب کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس سے پہلے ایک عطائی نظام تھا. لوگوں کے اپنے تجربات تھے، دواؤں کے تعلق سے، مرض کے تعلق سے، یا اور دوسرے طبی تصورات کے حوالے سے، لیکن یونان میں اس کو ایک باضابطہ شکل دی گئی ہے. تو اس سے مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی شروعات یونان سے ہوئی، ورنہ تو ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے. تو ایک تو یہ میں بنیادی طور پر ذہنوں میں چاہتا ہوں کہ بات بیٹھے اور لوگ اس کو سمجھیں. دوسرے یہ کہ ہم کو لفظ طب نے بہت نقصان پہنچایا ہے. طب کہتے ہیں میڈیسن کو. اب جب باہر کے ملکوں میں، جب تک ہم ہندوستان میں رہے، بر صغیر تک طب محدود رہی، تو یہ لفظ بہت مناسب تھا. طب جس سے مراد لوگ سمجھ لیتے تھے، عام و خواص کہ اس سے مراد طب یونانی ہے. لیکن جب ہم ملک سے باہر جائیں گے اور وہاں ہم طبیہ کالج کا لفظ استعمال کریں گے تو وہ سمجھتے ہیں طب کا مطلب میڈیسن، اور ہے ہی واقعی طب میڈیسن کو اب کہتے ہیں. تو کون سی میڈیسن؟
उस तिब्बे कॉलेज का ताल्लुक किस निज़ाम तिब से है, इससे हमको बहुत बड़ा नुकसान ये हो रहा है कि बाहर के मुल्कों में हमारी तिब का तारुफ नहीं हो रहा। अब अरब मुल्क अल-कुल्लियत तिब्बिया का मतलब समझते हैं मेडिकल कॉलेज। अब या इसी तरीके से यूरोप में जब आप कहेंगे तिब्बिया कॉलेज तो समझेंगे भाई ये आयुर्वेदिक कॉलेज है, होम्योपैथी है, एलोपैथी, कौन सी सिस्टम, कौन सी मेडिसिन का कॉलेज है ये। तो हमेशा यूनानी लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए और यूनानी के ज़रिए से ही हमारा तारुफ होता है, महज तिब के ज़रिए हमारा तारुफ नहीं होता। मैं एक रोज़ शुमार कर रहा था कि तिब्बे यूनानी को 22 नामों से लोग मौसूम करते हैं। अब जबकि एलोपैथी, होम्योपैथी, आयुर्वेदा, चीनी, बर्मी, थाई, तिब्बतियन, भूटानी, जितने भी सिस्टम ऑफ मेडिसिन है उनका एक नाम है, और हम बजाय एक नाम दे इसको 22 नामों से पुकारते हैं। पाकिस्तान में तिब्बे मशरिक, अरे भाई आपने कैसे समझ लिया कि मशरिक में सिर्फ आप ही हैं? मशरिक में चाइना भी है, जापान भी है, बर्मा भी है, थाईलैंड भी है, सारे ममालिक मशरिकी हैं। तो आप मतलब सगीर में रहते हुए तो ठीक है कि आपने तिब्बे मशरिक कहा, उससे मुराद हमने समझ लिया कि तिब्बे यूनानी है, या खाली आपने तिब कहा उससे हमने समझ लिया कि इससे मुराद तिब्बे यूनानी है। लेकिन तिब्बे मशरिक में सारी तिबें आती हैं जो इन मुल्कों में पाई जाती हैं। तो उनमें आपकी तिब कौन सी है? बांग्लादेश ने उसी की नकल में तिब्बे मशरिक, फिर उसका भी तर्जुमा ईस्टर्न मेडिसिन आयुर्वेदिक को, चाहे आप हिंदी में बोलें या अंग्रेजी में बोलें या किसी जबान में बोलें, आयुर्वेदिक कहा जाता है। लेकिन हमारे यहाँ उसका भी ट्रांसलेशन, नामों का तर्जुमा नहीं किया जाता। नाम मेरा नाम जिल्लुर रहमान है, थोड़ी के इंग्लिश में इसके कोई और माने ले लिए जाएंगे या चाइनीज के अंदर इसको कोई और नाम दे दिया जाएगा। तो ये तिब्बे यूनानी हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश ही में बहुत ज़्यादा मुतारफ़ है, और इन तीनों जगह इसको अलग अलग नामों से मौसूम किया जाता है। इसकी वजह से हमें ताकत नहीं मिल पाती। तो ये मेरी एक गुजारिश है कि पाकिस्तान में भी जब भी मैं गया वहाँ भी मैंने ये लोगों से कहा, बांग्लादेश में भी मैंने लोगों से कहा कि भाई इसको एक नाम से मौसूम करना चाहिए, वो बहुत मुनासिब नाम है तिब्बे यूनानी। अरबों ने और ईरानियों ने और सेंट्रल एशिया के तबीबों ने उसको यही नाम दिया, और इसको इसलिए ये नाम दिया कि अरबों ने और मुसलमानों ने इस तिब के बुनियादी नज़रियात यूनान से अख्ज़ किए, और यूरोप इस सिलसिले में बहुत इतराफ़ करता है कि अरबों का ये कारनामा है कि उन्होंने जिस इल्म को जहाँ से लिया उसको उसी नाम से मौसूम किया। अब सिफर को उन्होंने हिंदुस्तान से लिया तो उसको उन्होंने हिंदी कहा, फ़लसफ़े को उन्होंने यूनान से लिया, उन्होंने यूनानी फ़लसफ़ा कहा। ऐसी अरबों ने तिब को यूनान से लिया और यूनानी नज़रियात को अपनाया तो उन्होंने तिब्बे यूनानी कहा। तो ये बेइंतहा तशक्कुर और एहसानमंदी के जज्बे की बात है कि अरबों ने उन नामों को बाकी रखा और उसको तिब्बे अरबी या तिब्बे इस्लामी या और दूसरे मुल्कों से मौसूल नहीं किया। एक बात तो ये अर्ज़ करना चाहता था। दूसरे मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि एलोपैथी के अलावा जितने ट्रेडिशनल सिस्टम्स हैं उन सब का ताल्लुक़ अपने अपने मुल्कों से है। चाइनीज़ मेडिसिन, उसका ताल्लुक़ सिर्फ चाइना से है। आयुर्वेदा, उसका ताल्लुक़ सिर्फ हिंदुस्तान से है। ऐसी जो और दूसरे बर्मी, थाई और कोरियन मेडिसिन हैं उनका ताल्लुक़ अपने अपने मुल्कों से है। उन निज़ाम-ए तिब में उन्हीं मुल्कों के स्कॉलर्स और उन्हीं मुल्कों के मुसन्निफीन ने उसको रिच बनाया है, माला माल किया है, और इन तिबों में उन्हीं मुल्कों की पैदावार से फ़ायदा उठाया गया है। लेकिन तिब्बे यूनानी का एक बड़ा इम्तियाज़ और खुसूसियत यह है कि उसमें यूरोप के ममालिक से, मसलन यूनान से, रूम से, स्पेन से, फिर अरब ममालिक, फिर नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज़ लीबिया, मोरक्को और अलजाज़ाइर और मिस्र, फिर सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, फिर बर्र-ए-सग़ीर हिंद पाक 1100 साल से। तो इन तमाम मुल्कों की पैदावार से तिब्बे यूनानी में फ़ायदा उठाया गया है, और इन तमाम मुल्कों में पैदा होने वाली जड़ी बूटियाँ तिब्बे यूनानी में इस्तेमाल की गई हैं। और इन तमाम मुल्कों के मुसन्निफीन ने, स्कॉलर्स ने
طب यूनानी में किताबें लिखी हैं, तो एलोपैथी के बाद अगर कोई ग्लोबल सिस्टम ऑफ मेडिसिन है तो वो तिब्बे यूनानी है, जिसमें मुख्तलिफ मुल्कों के स्कॉलर्स ने हिस्सा लिया है और तसनीफात पेश की हैं। इसी तरीके से मुख्तलिफ मुल्कों की पैदावार से इस्तेफादा किया गया है। आप गौर फरमाएं कि सनाए मक्की, तुर्बुत इस्फहानी, वज तुर्की, हलेला काबली, ये खुद इस बात के गम्माज हैं और इस बात को नुमाया करते हैं कि इन तमाम मुल्कों की पैदावार से यूनानी में फ़ायदा उठाया गया है। तो ये हमारे लिए बड़े फ़ख्र की बात है और बड़े एजाज़ की बात है कि तिब्बे यूनानी बहुत से ममालिक से, दुनिया के बहुत बड़े हिस्से से ताल्लुक़ रखती है और ये दूसरी ट्रेडिशनल सिस्टम्स की तरह महज मुकामी हैसियत नहीं रखती। ये बड़े फ़ख्र की बात है। तीसरे मैं एक बात ये कहना चाहता हूँ कि देखिए, अपने फ़न पर एतमाद बहुत ज़रूरी है। आम तौर पर मेरा ये एहसास है और मेरी पूरी ज़िंदगी तिब्बे यूनानी की खिदमत में गुजरी एक तालिब इल्म की हैसियत से, तो मैं ये महसूस करता हूँ कि हमारे तलबा में भी, असातिज़ा में भी अपने फ़न से जो शगफ़ और अपने फ़न से जो ताल्लुक़ होना चाहिए वो बहुत कम नज़र आता है। कोई भी इल्म फ़न हो, उस इल्म फ़न के तालिब इल्म और असातिज़ा अपने उस इल्म से या फ़न से गैर मामूली ताल्लुक़ रखते हैं और वो उसके वकील और उसके मुबल्लिग़ की हैसियत रखते हैं। लेकिन हमारे यहाँ इसकी बड़ी कमी है और इस कमी को हमारे असातिज़ा, ख़ास तौर पर जो सीनियर असातिज़ा हैं या मुआलिजीन हैं, वो बहुत आसानी से दूर कर सकते हैं। देखिए, तिब्बे यूनानी के साथ एक ज़्यादती यह है कि उसको दूसरे निज़ाम तिब की तरह जो हुकूमतों की एक सरपरस्ती हासिल है, वो उस दर्जा हासिल नहीं है उसको। इस वक्त हिंदुस्तान तिब्बे यूनानी का सबसे बड़ा मरकज़ है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हिंदुस्तान में भी जो हैसियत आज़ादी को हासिल है उससे बहुत कम हमें हासिल है। ये बग़ैर किसी मुबालगे, बग़ैर किसी उसके तकल्लुफ़ के ये बात हमें सामने रखनी चाहिए। लेकिन इस सब के बावजूद अगर तिब्बे यूनानी इस मुल्क में ज़िंदा है तो वो महज अपनी इफ़ादियत की बुनियाद के ऊपर है, अपनी शिफा बख्शी की बुनियाद पर है और इसलिए है कि सदियों से लोगों का उस पर एतमाद रहा है और तिब्बे यूनानी के इलाज मुआवजे के ज़रिए लोगों को फ़ायदे पहुँचे हैं। तो ये इस बात को समझना चाहिए कि हमें तिब्बे यूनानी का महज एक मुआलिज या महज उस्ताद बनकर नहीं रहना है, बल्कि हमें तिब्बे यूनानी के मुबल्लिग़ और वकील भी बनना है। इसलिए कि हमारे फ़न पर आफतें आ रही हैं, हमारे फ़न के साथ पूरी दुनिया के अंदर जो एक होना चाहिए था उसके लिए कोशिशों का दायरा वो नहीं हो पा रहा है। तो ये जो इस वक्त तिब्बे यूनानी ने मकबूलियत हासिल कर रखी है मुल्क में या मुल्क से बाहर बर सग़ीर में, तो वो उसकी अपनी अतिब्बा ने जो कोशिशें की हैं और इस फ़न को जो उन्होंने मालामाल किया है, उसकी वजह से लोगों का उसके ऊपर भरोसा है और उस भरोसे को हमें कायम रखना चाहिए। देखिए, कोई भी फ़न अगर अपने हामिलीन की तवज्जो से महरूम रहेगा तो वो फ़न कैसे तरक्की कर सकता है। कोई भी गवर्नमेंट लंगड़ी लूली तिब को बर्दाश्त बहुत अरसे तक नहीं कर सकती। अगर हमारी तिब में जान है और हमारी तिब के ज़रिए मुल्क का सेहती मसला हल हो सकता है तो ज़माना आपकी कदर करेगा, वरना ज़माना हमें पीछे छोड़ता हुआ आगे बढ़ जाएगा। मैं हकीम अजमल खां के सिलसिले में एक बात का बहुत एतराफ़ करता हूँ, वो ये कि ब्रिटिश हुकूमत ने सेंट्रल एशिया में और अरब मुल्कों में और ईरान और तुर्की में जो तिब्बे यूनानी के सबसे बड़े मरकज़ थे, वहाँ इस तिब को जिस तरह ख़त्म किया वही नक्शा उन्होंने हिंदुस्तान में बनाना चाहा। अजमल खां की ख़ानदानी पस मंज़र, अजमल खां की बहैसियत मुआलिज, हैसियत एक कौमी रहनुमा, बहुत अच्छे मुसन्निफ़, इन सब का इतराफ़ अपनी जगह पर, लेकिन अजमल खां की शख्सियत का सबसे बड़ा उनकी अजमत इसमें है कि वो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ खड़े हो गए। अगर अजमल खां जैसी शख्सियत उस वक्त न पैदा होती
تو اس ملک میں طب یونانی کا اور دیسی طبوں کا وہی حشر ہوتا جو دوسرے ملکوں میں ہوا. لیکن 1906 میں جب حکومت برطانیہ نے یہ چاہا کہ طب یونانی پر پابندی عائد کی جائے تو اجمل خان نے آیوریدک اور یونانی کے لوگوں کو شامل کر کے آل انڈیا یونانی طبی کانفرنس کے نام سے ایک تنظیم قائم کی اور پوری مضبوطی کے ساتھ اور پوری جدوجہد کے ساتھ اور پورے اخلاص کے ساتھ ٹکر لی اور مقابلہ کیا. اور پھر دنیا نے دیکھا کہ اسی حکومت کے سب سے بڑے عہدیدار نے طب یونانی کے کالج کا بنفس نفیس سنگ بنیاد رکھا. نہیں مراد طب کالج کرول باغ سے ہے. دنیا حیران رہ گئی کہ برٹش گورنمنٹ کی پالیسی طب یونانی کے خلاف، لیکن اس کا سب سے بڑا عہدیدار جو یہاں برٹش گورنمنٹ کا نمائندہ تھا ویسرائے، اس نے طب یونانی کے کالج کا سنگ بنیاد رکھا. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اس سے کہ یہ شخصیت کی اثر اندازی تھی. آپ میں سے بہت سے لوگ یہ حیثیت حاصل کر سکتے ہیں بشرطے کہ انہیں اپنے فن پر اعتماد ہو اور وہ اپنے فن کے نمائندہ بن کر کھڑے ہوں. تو میں نے جیسے ابھی شروع میں آپ سے عرض کیا کہ طب یونانی کا سلسلہ کسی ایک ملک تک محدود نہیں ہے، بلکہ وہ دنیا کے مختلف ملکوں میں پھیلا ہوا ہے. اور میں اکثر ایک بات یہ کہا کرتا ہوں کہ کسی بھی سسٹم، چاہے وہ آیوریدک ہو، یونانی ہو، وہ چائنیز ہو، اس میں اس قدر لٹریچر نہیں ہے جتنا کہ طب یونانی کے اندر ہے. ایک ایک طبیب کی 200 کتابیں ہیں، اور وہاں دوسری جگہ یہ عالم ہے کہ سارا ان کا لٹریچر ملا کر 200 کی تعداد تک نہیں پہنچے گا. جو کلاسیکل بکس ہیں اور جو کلاسیکل لٹریچر ہے دوسری ادبوں میں اس کی تعداد بہت محدود ہے. اب ابن سینا کو آپ لیجئے جو طب یونانی کی سب سے بڑی عظمت ہے، اور میں اکثر یہ بھی کہتا رہتا ہوں کہ 1400 برس میں مسلمانوں نے اگر دنیا کو کوئی گفٹ دیا ہے تو ابن سینا کی شکل میں دیا ہے. اس سے بڑا فزیشین، اس سے بڑا فلاسفر، اس سے بڑا سائنٹسٹ، اس سے بڑا اسکالر ہم نے نہیں پیدا کیا. اور صرف 57 برس کی عمر اس نے پائی، اور 57 برس کی عمر میں 250 کتابیں لکھ گیا. اس میں 42 کتابیں طب کی ہیں اور باقی دوسرے علوم و فنون مختلفہ کی ہیں. تو ہم نے جو شخصیتیں پیدا کی ہیں ان شخصیتوں کا دوسری ادبوں میں کوئی جواب نہیں ہے. نہ اتنی کثیر تعداد میں ان کے ہاں اسکالرس ملتے ہیں گنے چنے، نہ ان کے ہاں اس قدر کثیر تعداد میں کتابوں کی تعداد ملتی ہے گنی چنی. میں تو اکثر مذاق میں بھی کہتا ہوں، سنجیدگی سے بھی کہتا ہوں کہ 1947 سے پہلے کی دوسری طبوں کی تصنیفات ہمیں بتائی جائیں. کتنی کتابیں مطبوعہ ہیں، یہ کتنی کتابیں مخطوطات کی شکل میں ہیں. طب یونانی کا آپ کے علم میں ہوگا کہ 10واں حصہ بھی ابھی تک زیور طبع سے آراستہ نہیں ہوا. جو کتابیں چھپی ہیں ان کا تعلق درسی کتابوں سے ہے، لیکن جو سورس میٹیریل ہیں، بنیادی ماخذ ہیں، وہ ابھی تک شائع نہیں ہوئے. اور ہمارا ذخیرہ اندلس میں، بغداد میں 30 سینچری میں جس طرح تباہ ہوا ہے وہ بھی کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود یہ اندازہ لگایا گیا ہے کہ اب بھی 3 ملین مخطوطات یعنی 30 لاکھ کی تعداد میں مخطوطات عربی فارسی کے دنیا کی مختلف لائبریریز میں محفوظ ہیں. ان میں بڑی تعداد طب یونانی کی مخطوطات کی ہے. تو ہمیں اس پر فخر ہونا چاہیے کہ ہم ایک بہت قیمتی اور ایک بہت اہم طب کے حامل ہیں، اور ہمارا ذخیرہ تصنیفات کا اس قدر زیادہ ہے کہ کوئی دوسری طب اس کی مثال پیش نہیں کر سکتی. تو میں اکثر یہ اساتذہ سے بھی عرض کرتا ہوں کہ خاص طور پر 1947 کے بعد جو کتابیں لکھی گئی ہیں ان کا ہمارے اساتذہ کی طرف سے ان کا تعلق محض درسیات سے ہے، نصابی کتابوں سے ہے. علمی کام نہیں کیا گیا، بنیادی نظریات پر کام نہیں کیا گیا. صرف کورس کی کتابیں لکھی گئی ہیں. کورس کی کتاب کے لکھنے والے کو رائٹر نہیں کہا جاتا، کورس کی کتاب کو لکھنے والے کو مصنف نہیں کہا جاتا، وہ کمپائلر ہوتا ہے. وہ نصاب کے عنوانات کے تحت ایک کتاب مرتب کر دیتا ہے. تو ہمارے سینئر
यूनानी के स्कॉलर्स को चाहिए कि वो तिब्बे यूनानी के ज़ख़ीरे में, ख़ास तौर पर उसके इल्मी ज़ख़ीरे में इजाफ़ा करें। अब मैं कुछ बुनियादी नज़रियात के बारे में अर्ज़ करना चाहूँगा। तारीख़ को मैं दोहराना नहीं चाहता कि बुक़रात और जाइनूस ये सब आपको मालूम हो, ये सब आप किताबों में पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं कुछ चीज़ें आपके जहन में इस तरह चाहता हूँ कि वो आएँ ताकि आप उन पर सोचें, गौर करें। देखिए, तिब्बे यूनानी के बुनियादी नज़रिए के सिलसिले में लोग अनासिर का नाम लेते हैं, 4 अनासिर। अब तीसरी चौथी क्लास का बच्चा भी हंसता है जब अपने वालिद के नाम से सुनता है कि साहब वो हमारे बुनियादी नज़रियात में 4 अनासिर का नज़रिया है। उस तक कोई यकीन नहीं होता और वहीं से हमारी तिब के बारे में लोगों की राय ख़राब होनी शुरू हो जाती है। तिब्बे यूनानी के वाज़ीन ने जब इस तिब का नक्शा बनाना चाहा और इस तिब के बुनियादी नज़रियात कायम किए तो उन्होंने ज़माने के तग़य्युरात को सामने रखा। इसीलिए कहा जाता है कि तिब्बे यूनानी एक फितरी निज़ाम इलाज है। फितरी का मतलब यह है कि उन्होंने कायनात में पैदा होने वाले तग़य्युरात का बग़ौर मुताला किया, मुशाहिदा किया और वो इस नतीजे पर पहुँचे कि मुख्तलिफ़ मौसमों में, मुख्तलिफ़ फसलों में, मुख्तलिफ़ ज़मानों में जो तब्दीलियाँ वाक़े होती हैं हैवानात पर, नबातात पर, ऐसी इंसानों पर, उसका उन्होंने मुताला जब किया तो उनको महसूस हुआ कि सर्दी के, गर्मी के, बरसात के, ख़ज़ां के असरात बहुत अहम होते हैं और उनका हमारी सेहत और हमारे मर्ज़ से गहरा ताल्लुक़ है। वो उन्हें 4 नज़र आए तो उन्होंने उन चारों को बुनियादी हैसियत दी और उन चारों का मुताला आप अगर देखेंगे तो हमारे हर नज़रिए में, हर मेडिकल कंसेप्ट में जो यूनानी का है वो नज़र आएगा, आपको दिखाई देगा। अब उन चारों कैफियतों, उनको हम कैफियत कहते हैं। एक आम आदमी उसको समझता है कि यह गर्मी है और सर्दी है और तरी है या खुश्की है, लेकिन हमने उसको कैफियत का नाम दिया। और जब हम उन्हीं कैफियत को मिलाते हैं, मसलन सर्दी की कैफियत को तरी की कैफियत से, रतब के उससे, तो हमने उसको मिजाज का नाम दिया। अब तिब्बे यूनानी का बुनियादी नज़रिया अनासिर नहीं है, दूसरे नज़रियात नहीं हैं, बल्कि कैफियत अरबा का नज़रिया है, 4 कैफियतें, और दुनिया में 5वीं कोई कैफियत नहीं पाई जाती। ये इतना सॉलिड, देखिए बुनियादी नज़रिया जब तक बहुत सॉलिड नहीं होगा, बहुत मजबूत नहीं होगा, दूसरे से हिलाई नहीं हिलेगा, उस वक्त तक आपकी बुनियाद मजबूत नहीं समझी जाएगी। आपने जैसे ही कहा कि अनासिर 4, फौरन वहीं से जहन में आया एक बच्चे के भी कि भाई ये तो बिल्कुल ही ऐसे लोग हैं जिनको कुछ खबर नहीं है। तो हमारा बुनियादी नज़रिया अनासिर नहीं है, हमारा बुनियादी नज़रिया है 4 कैफियतों का। उन्हीं 4 कैफियतों का मुशाहिदा हमने अरकान में किया, उन्हीं 4 कैफियतों का मुशाहिदा हमने मिजाज में किया, उन्हीं 4 कैफियतों का हमने अखलाक में किया, उन्हीं 4 कैफियतों का हमने मर्ज में किया, हमने दवा में किया, सेहत में किया। हर जगह आप मुलाज़ा फरमाएंगे इन 4 कैफियतों की कार फरमाई नजर आ रही है। अतिब्बा को भी मालूम था कि जिस्म के अंदर बहुत सी रुतूबतें पाई जाती हैं, महज 4 थोड़ी हैं कि 4 खिलते हैं या 4 रुतूबतें हैं, लेकिन उन्होंने इन कैफियत के लिहाज से उन सारी रुतूबात को जो बदन में पाई जाती हैं 4 में तकसीम किया। ऐसे ही अरकान के मसले में ये जिस शख्स ने भी तर्जुमा अनासिर किया है तो उससे फौरन जहन एलिमेंट्स की तरफ मुंतकिल होता है, और जाहिर है कि वो 4 नहीं है, हम भी मानते हैं, सब मानते हैं, बच्चा भी मानता है। तो एक तो लफ्ज़ अनासिर को, जिसे मैंने आपसे शुरू में अर्ज़ किया था, नंबर 1 यूनान से इसकी इब्तिदा हमें खारिज करना चाहिए। नंबर 2 लफ्ज़ तिब को के बजाय हमें तिब्बे यूनानी कहना चाहिए, खाली तिब नहीं कहना चाहिए। ऐसे ही अब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि लफ्ज़ अनासिर के बजाय हमें लफ्ज़ अरकान इस्तेमाल करना चाहिए। ये एलिमेंट्स नहीं हैं, अनासिर का तर्जुमा तो एलिमेंट्स के नाम से है, ये अरकान है, यानी पिलर्स, सुतून। और इब्न सीना बड़ा समझदार था, उसने अनासिर की जगह ज़्यादातर अरकान की इस्तिलाह इस्तेमाल की है। तो तिब्बे यूनानी में अगर आप नक्शा बनाएं, उसमें अरकान, मिजाज, अखलाक, दवा, सेहत, मर्ज,
تو ہر جگہ آپ دیکھیں گے کہ یہ 4 کیفیتیں اس کے اندر شامل ہیں. اور کسی بھی نئی دوا کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں، کوئی نئی دوا ڈسکور ہوتی ہے، طب یونانی اس کو تجویز یا تشخیص کرتی ہے، تو وہ انہی کیفیتوں کی بنیاد پر کرتی ہے. ہمارا پورا سسٹم، پورا علاج اور ساری اسٹڈی، چاہے وہ نظریات کے سلسلے میں ہو یا امراض کے سلسلے میں ہو یا عدلیہ کے سلسلے میں ہو، انہی 4 کیفیتوں کے گرد گھومتی ہے. تو عناصر کے لفظ کو بھی ہمیں ڈسکاؤنٹ کرنا چاہیے، اس کی وجہ سے بہت غلط فہمی ہوتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ جب ہم لفظ عناصر استعمال کرتے ہیں تو فوراً ذہن یہ جاتا ہے کہ اس کے مادی ہونے سے بحث ہوگی. ہمارے یونانی کے اندر ارکان سے یا عناصر اگر آپ کہہ رہے ہیں تو اس کے مادی ہونے سے بحث نہیں کی جاتی، جیسے کہ کیمسٹری میں کی جاتی ہے، فزکس میں کی جاتی ہے. بلکہ جب ہم ارکان کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو اس سے مراد بجائے مادے کے کیفیت ہوتی ہے. جہاں ہم نے کہا آگ، تو ہم کو اس کے مادی ہونے سے، یا مٹی کہا، ہم اس کے مادی ہونے سے بحث نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر جو کیفیت پائی جاتی ہے اس سے بحث ہے. اب کیفیات کا یہاں تک تعلق ہے تو جس طریقے سے کہ ایک عام آدمی موسموں کے تغیرات کو محسوس کرتا ہے، مثلا سردی کے زمانے میں سردی محسوس کرتا ہے، گرمی کے زمانے میں گرمی محسوس کرتا ہے، اسی طریقے سے ایک حاذق طبیب اور یونانی کا اسکالر اس سردی اور گرمی کے اثرات کو انسانوں کے اندر، بدن کے اندر محسوس کرتا ہے، حیوانات کے اندر محسوس کرتا ہے، ادویہ کے اندر محسوس کرتا ہے، مرض کے اندر محسوس کرتا ہے. اب ایک عام آدمی تو صرف موسموں کے تغیرات یا تبدیلیوں کو جو سردی اور گرمی کی شکل میں اسے نظر آ رہی ہیں اس کا مطالعہ وہیں تک ہے، اس کا احساس وہیں تک ہے. لیکن جو اسکالر ہیں یونانی کے اور جو اس فن کے ماہرین ہیں، وہ ان کیفیتوں کا مطالعہ دنیا کی ہر چیز میں کرتے ہیں. اور یہ جو ہم کہتے رہتے ہیں کہ طب یونانی ایک فطری نظام علاج ہے، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے فطرت میں پائی جانے والی تبدیلیوں کا بغور مشاہدہ و معائنہ کیا، اور اس مطالعے و معائنے کے ذریعے سے ہم نے اپنے طب کے نظریات قائم کیے، اصول و ضوابط قائم کیے، اور پورا ایک نظام علاج وضع کیا ہم نے. ایک لفظ آپ اکثر سنتے ہوں گے، ہولسٹک اپروچ، ہولسٹک کنسپٹ. تو ہولسٹک کنسپٹ کا مطلب یہ ہے، جس کو تو بالکل نہیں سمجھا جاتا اور اس لفظ کو بہت کثرت سے استعمال کیا جاتا ہے، کہ مجموعی مطالعہ. ہولسٹک مطلب نظریہ کلیت. تو طب یونانی نظریہ کلیت کی قائل ہے، یعنی ہر چیز کا مجموعی حیثیت سے مطالعہ. مثلا ہم انسان کو الگ الگ یونٹس اور الگ الگ اکائیوں میں بانٹ کر مطالعہ نہیں کرتے جیسا کہ دوسرے سسٹمز میں کیا جاتا ہے، بلکہ ہم پورے انسان کے بدن کو ایک اکائی مان کر چلتے ہیں. اور ہمارا یہ نظریہ ہے اور ماننا ہے کہ ایک نظام کی بیماری سے دوسرا نظام متاثر ہوتا ہے، اور ایک نظام کی خرابی سے میں دوسرے نظام حصہ لیتے ہیں، اور اس کا پورا اثر مجموعی طور پر جسم پر مرتب ہوتا ہے. ایلوپیتھی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک شخص گیا، اس نے کہا کہ بھئی یہ تو یہ سسٹم کا تعلق ہم سے نہیں ہے، اس سسٹم کا تعلق ہارٹ اسپیشلسٹ سے، وہاں جائیے آپ. اس کا تعلق نروس سسٹم سے ہے، وہاں جائیے آپ. تو الگ الگ سسٹمز کے تحت مطالعہ کرنے کی وجہ سے ایک مریض کو مختلف سسٹمز کے ماہرین کے پاس جانا پڑتا ہے، اور وہ بالکل اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں کہ مجموعی طور پر پورا جسم اس میں شریک ہے، پورا جسم اس میں حصہ لے رہا ہے. اسی طریقے سے دوا کے سلسلے میں کہ ہم دوا کو مختلف اکائیوں میں بانٹ کر، مختلف الکلائڈس میں تقسیم کر کے اس کا مطالعہ نہیں کرتے، بلکہ ہم دوا کو مجموعی طور پر اکروٹ فارم میں استعمال کرتے ہیں. اور ہمارا یہ تصور ہے، وہ ماننا ہے کہ ایک دوا میں اگر فرض کیجیے کہ 7 الکلائڈس پائے جا رہے ہیں اور 6 الکلائڈس کو آپ نے بیکار سمجھ کے کہ یہ مؤثر نہیں ہے علیحدہ کر دیا، اور ایک ایکٹیو پرنسپل
اور जुज़ मौसर आपने उसमें से ले लिया, तो ये उस दवा का जो मजमूई मिजाज था, उस मजमूई मिजाज ने मिलकर उस दवा में जो अफ़ाल ख़वास कायम कर रखे थे वो ख़त्म हो गए। तो तिब्बी यूनानी इस बात को तस्लीम करती है कि एक दवा के अंदर जो मुख्तलिफ एल्कलाइड्स थे उसमें से सिर्फ एक जुज़ को, जुज़ मौसर को ले लेने से उस दवा के अंदर जो इत्दाल कायम था वो ख़त्म हो गया। अब उसके साइड इफेक्ट्स का सिलसिला शुरू होता है। यही वजह है कि आज पूरी दुनिया एक मुतबादिल निज़ाम तिब की तलाश में है, क्योंकि एलोपैथी दवाओं के साइड इफेक्ट से और दवाओं के एक्टिव प्रिंसिपल ले लेने से नुकसान सामने आ रहे हैं। और पहले तो कम से कम ये भी था कि एक दवा को उसको मुख्तलिफ एल्कलाइड्स में अलग अलग बांट कर एक जुज़ ले लिया गया। वो जुज़ कम से कम दवा को तो है, लेकिन उससे आगे कदम बढ़ाया गया कि अब बजाय दवा के केमिस्ट्री के लैब्स में सिंथेटिकली दवाओं को तैयार करना शुरू कर दिया गया। उसकी वजह से और नुकसान मुरतब हुए। लेकिन यूनानी तिब में चूंकि हम दवा को कुदरती हालत में इस्तेमाल करते हैं, उसको मजमूई शक्ल में इस्तेमाल करते हैं, तो उससे उसका जो एक्टिव प्रिंसिपल है वो अपना मुखालिफ सेहत असर जाहिर नहीं करता। और दूसरे जो उसके अंदर अज्जा शामिल है वो उसकी इस्लाह करते रहते हैं, उसकी तादील करते रहते हैं। तो इंसानी सेहत के नुक्ता नज़र से तिब्बी यूनानी की दवाएं जिस कदर मुफीद हैं और इंसानियत के लिए जिस्म की खिदमत को अंजाम दे रही हैं, दूसरे सिस्टम में वो नहीं पाया जाता, खास तौर पर एलोपैथी में। दूसरे ये कि देखिए, जब आप मजमूई हैसियत से दवा का मुताला करेंगे, मजमूई हैसियत से आप इंसान का मुताला करेंगे, उनको अलग अलग इकाइयों में, यूनिट्स में या अलग अलग एग्लाइड्स में तकसीम नहीं करेंगे, तो उसकी वजह से पूरी सेहत का निज़ाम कायम रहता है। लेकिन जहां आपने उसको अलग अलग किया और कुदरती तरकीब को तोड़ा, चाहे वो इंसान की हो या दवा की हो, तो वहीं से साइड इफेक्ट शुरू हो जाते हैं। अब एक आम तौर पर एलोपैथी पूरा सिस्टम एंटीबायोटिक्स पर कायम है। एंटीबायोटिक्स का तर्जुमा क्या होगा उर्दू में? एंटीबायोटिक्स माने हयात, जिद्द हयात दवाएं, वो दवाएं जो मुखालिफ सेहत असर जाहिर करती हैं। ये लफ्ज़ के मायने ही बता रहे हैं, एंटीबायोटिक्स लाइफ के खिलाफ काम करने वाली दवाएं। तो बाद लोग ये समझते हैं कि तिब्बी यूनानी बैक्टीरिया को या वायरस को तस्लीम नहीं करती या उनके यहाँ इसका तसव्वुर नहीं है। ऐसा नहीं है। तिब्बी यूनानी भी बैक्टीरियाज को, वायरस को और इस कंसेप्ट को मानती है। और असबाब अमराज में हमारे यहाँ खारजी असबाब जो बताए गए हैं, एक तो बदनी होते हैं, एक बैरूनी होते हैं। तो बैरूनी असबाब में वायरस भी शामिल है और बैक्टीरिया भी शामिल है। तो मगर तिब्बी यूनानी की खुसूसियत ये है कि उसमें एंटी बैक्टीरियल या एंटी वायरल दवाएं इस्तेमाल करने के बाद न करके ऐसी दवाएं इस्तेमाल की जाती हैं जो बदन में पहुंचकर बजाय इसके कि वायरस को या बैक्टीरिया को ख़त्म करें, वो जिसमें एक ऐसी फिजा बनाती हैं, ऐसा साजगार माहौल बनाती हैं कि ये बैक्टीरिया और वायरस की के असरात और उनकी एक्टिविटीज बेअसर हो जाते हैं। ये है यूनानी के इम्तियाज। हमारे यहाँ एंटी बैक्टीरियल दवाएं नहीं इस्तेमाल की जाती हैं, बैक्टीरियोसाइडल दवाएं नहीं इस्तेमाल की जाती हैं, बल्कि बैक्टीरियो स्टेटिस दवाएं इस्तेमाल की जाती हैं जो जिसमें पहुंचकर एक माहौल बनाए, एक फिजा बनाए जिसमें जरासीम बेअसर और बेअमल रहें। देखिए, जरासीम और बैक्टीरिया या वायरस से तो कोई एक पॉइंट भी, सुई के बराबर भी अगर आप यहाँ मेरे बदन में, किसी के बदन में करेंगे तो वहाँ भी हर किस्म के बैक्टीरिया मौजूद हैं। कोई हिस्सा ऐसा नहीं है जिस्म का जिसके अंदर बैक्टीरिया ना हो। यहाँ तक कि ब्लड में भी बैक्टीरिया शामिल है, वायरस शामिल है। लेकिन हम में से सब तो बीमार नहीं हो जाते। उस बीमारी न होने की वजह साफ साफ यह है कि बैक्टीरिया उस वक्त बीमारी पैदा करते हैं जब बदन की अंदरूनी कुव्वतें और ताकतें कमजोर हो जाती हैं। और बैक्टीरिया यूनानी नुक्ता नज़र से उस वक्त बीमारी करते हैं जब वो बदन की खिलतों को मुतासिर करने में कामयाब हो जाते हैं। तो हम बैक्टीरिया वायरस को खूब मानते हैं, जिस तरह और जगह माना जाता है, मगर हम उनको एक्साइटिंग काज के तौर पर नहीं मानते।
एक्साइटिंग काज के तौर पर हम खिलतों को मानते हैं, हम बैक्टीरिया को प्री डिस्पोजिंग काज के तौर पर मानते हैं। वो बैक्टीरिया जब जिस्म में पहुंच करके हमारी खिलतों को मुतासिर करने में कामयाब होते हैं तो हम बीमार पड़ते हैं, और अगर उनसे हमारी खिलतें मुतासिर नहीं हो रही हैं तो हम बीमार नहीं पड़ते। कोई बदन ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर हर किस्म के बैक्टीरिया मौजूद ना हो, लेकिन हमारे बदन की जो मुदाफ़िया क़ुव्वतें हैं वो उनका मुकाबला कर रही हैं। आजकल ये कोविड-19 फैला हुआ है, उसमें भी यही है कि हमारे यहाँ सपोर्टिंग मेडिसिन है, वो दवाएं हैं कि जो बैक्टीरिया के असर को ज़ाइल करें और बराह रास्त बैक्टीरिया को ख़त्म करने के बजाय जिसमें एक ऐसा माहौल पैदा करें कि उनकी मौजूदगी बाइस मर्द साबित ना हो। ये तिब्बे यूनानी का इतना अहम कंसेप्ट है और इतना इसको हमें बहुत ज़्यादा सामने लाने की ज़रूरत है कि हमारे यहाँ बैक्टीरियोस्टेटिक्स दवाएं हैं। तीसरी एक बहुत अहम बात जो मैं करना चाहता हूँ वो ये है कि दुनिया में बहुत सी बीमारियाँ माल न्यूट्रिशन की वजह से पैदा हो रही हैं, नफ्स तग़ज़िया की वजह से पैदा हो रही हैं, ख़ास तौर पर जो तरक्की पज़ीर मुल्क हैं, हिंदुस्तान भी उसी में आता है, पूरा बर्र सग़ीर। तो यहाँ बहुत सी पैदा होने वाली बीमारियों का ताल्लुक ग़िज़ाओं की कमी से है, नफ्स तग़ज़िया की वजह से है। तो यूनानी दवाओं में निरी दवाइयत नहीं पाई जाती बल्कि उनमें ग़िज़ाइयत शामिल होती है। इसीलिए तक़सीम हमारे यहाँ की गई है ग़िज़ाई दवाई, दवाई ग़िज़ाई, यानी इसका मतलब ये है दूसरे अल्फाज में कि जो दवा हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसके अंदर ग़िज़ाइयत भी शामिल है, और वो दवाएं जिसमें पहुंचकर जहाँ दवाई मनफ़ियतें ज़ाहिर कर रही है वहाँ उनसे बदन को ग़िज़ाइयत भी मिल रही है। तो हिंदुस्तान जैसे मुल्क में तो ऐसी दवाएं बहुत बेहद कारआमद हैं, बहुत सूदमंद हैं और हमारे मुल्क के सेहती निज़ाम को हल करने में कामयाब हो सकती हैं कि जो जिस्म में पहुँच करके दवाओं के साथ साथ ग़िज़ा का काम भी अंजाम दें और उससे वो कमी पूरी हो जो ग़िज़ाओं की कमी से हो रही है। और इसके बखिलाफ एलोपैथी की सारी दवाएं निरी दवाएं होती हैं, उनमें ग़िज़ाइयत का कोई जुज़, कोई पहलू शामिल नहीं होता। तो ये भी तिब्बे यूनानी के बड़े इम्तियाज़ात में है कि उसमें इस्तेमाल करने वाली दवाएं वो हैं जिनको हम अपनी ग़िज़ा में भी इस्तेमाल करते रहते हैं। लौंग है, इलायची है, पुदीना है, सौंफ है। तो अब ये सब वो चीज़ें हैं कि जो हमारे रोज़मर्रा के इस्तेमाल में शामिल हैं। अब इन्हीं के अंदर जो दवाई मनफ़ियतें हैं उनसे हम काम लेते हैं, और इसीलिए अतिबा ने हिदायत की है कि वो दवाएं इस्तेमाल की जाए और शुरू में कि जो हल्की फुल्की हों, जिनमें ग़िज़ाई अज़्ज़ा ज़्यादा से ज़्यादा शामिल हों, और बहुत आखिर के अंदर हमारे यहाँ 4th ग्रेड की दवाएं हैं। 4th ग्रेड की दवा वो सबसे आखिर के अंदर जिसके अंदर सम्मी असरात होते हैं, वो दवाओं को इस्तेमाल करने की सिफारिश शुरू में नहीं की गई है, बल्कि जब बहुत मजबूरी हो तो आखिर में उन दवाओं से काम लिया जा सकता है। इसीलिए अतिबा का बहुत बड़ा तबका कुश्तों के इस्तेमाल के खिलाफ है, इसलिए कि कुश्तों के अंदर भी सम्मी असरात होते हैं, हालांकि हम उनके इज़ाले की कोशिश करते हैं। और आपको मालूम है कि आयुर्वेदिक में जो कुश्ते इस्तेमाल किए जाते हैं उनमें जो जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल होती हैं उस कुश्ते की तश्कील में और कुश्ते को बनाने में यूनानी की दवाएं उससे बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। ये बहुत बड़ा फ़र्क है आयुर्वेदिक कुश्ते साजी में और यूनानी कुश्ता साजी के अंदर, कि यूनानी में दवाओं को कुश्ता करते वक्त ऐसी जड़ी बूटियाँ उसमें शामिल की जाती हैं जो उसके जहरीली सम्मी असर को कम करें। आयुर्वेदिक में ऐसा कुछ नहीं है एहतमाम, इसलिए कि हमारे यहाँ जो दर्जात कायम किए गए हैं दवाओं के, जो ग्रेड्स हैं, 1st ग्रेड, 2nd ग्रेड, 3rd ग्रेड, 4th ग्रेड, तो ये कुश्ता 4th ग्रेड की दवाओं में आता है। तो ऐसी सब दवाओं से, और आपको मालूम है कि अतिबाए लखनऊ का तो ये इम्तियाज़ है कि उनके यहाँ सैकड़ों नुस्खे के अंदर भी आपको दर्जे 4 की दवाएं या कुश्तों का इस्तेमाल नहीं मिलेगा। तो तिब्बे यूनानी एक ऐसा सिस्टम है जिसमें इंसानियत का बड़ा एहतराम शामिल है। दूसरे सिस्टम्स में अक्सर मैं कहा करता हूँ दवा मर्ज निशाना है कि हमने तो ये दवा दी, मर्ज ज़ाइल हो गया,
لیکن طب یونانی میں محض مرض نشانہ نہیں ہوتا، بلکہ ہم پورے جسم کو پیش نظر رکھتے ہیں کہ اس دوا کا اثر اگر اس مرض پر ہوگا تو اس کے دوسرے مخالف اثر جسم کے دوسرے سسٹم پر نہ مرتب ہوں۔ انسانیت کا لحاظ، انسانیت کا خیال جتنا طب یونانی میں رکھا گیا ہے دوسرے سسٹم میں نہیں ہے۔ تو یونانی طب کو بہت سے اعتبارات سے جو فوقیت حاصل ہے اس فوقیت کو طلباء کے سامنے لانا چاہیے، عوام کے سامنے لانا چاہیے، اور عوام تو ایک عرصے سے یونانی طب کے قائل ہیں، اور صدیوں سے ہمارے اطباء نے، بزرگوں نے جو اثرات مرتب کیے تھے وہ کسی عقیدت کی بنیاد پر نہیں تھے، مذہبی تقدس کی بنیاد پر وہ نہیں تھے، بلکہ دواؤں کے اندر جو افادیت چھپی ہوئی ہے اس کی بنیاد کے اوپر تھے۔ تو اگر ہم یونانی معالجے کو سمجھنے کی کوشش کریں اور یونانی علاج کے اندر جو خوبیاں ہیں اس کو لوگوں کے سامنے لائیں اور خود بھی سمجھیں، تو انشاءاللہ طب یونانی کو وہی مقام مرتبہ پھر حاصل ہو سکتا ہے جو اس ملک میں اس کو حاصل تھا۔ لوگوں کا بھروسہ تھا اس کے اوپر، لوگوں کا اعتماد تھا۔ آپ کو معلوم ہے تاریخ کا معمولی سا اسٹوڈنٹ بھی اس بات سے واقف ہے کہ پہلے زمانے میں جو جنگیں ہوتی تھیں، لڑائیاں ہوتی تھیں، وہ ایٹم بم کی نہیں ہوتی تھیں، تلواروں کی ہوتی تھی، تو اس میں لوگ مرتے کم تھے، زخمی زیادہ ہوتے تھے۔ کہیں نہیں ملتا اور تاریخ میں کہ کسی جنگ میں اگر 1000 آدمی زخمی ہوئے ہوں سب کے سب مر گئے ہوں۔ آج کی جنگوں میں زخمی کم ہوتے ہیں، مرتے ہیں زیادہ گولیوں سے اور توپوں سے اور بموں سے، لیکن کہیں یہ نہیں ملتا کہ 1000 آدمی اگر کسی جنگ میں زخمی ہوئے ہوں سب مر گئے ہوں۔ ایسی مؤثر دوائیں، ایسے مؤثر مراہیم یونانی میں استعمال ہے کہ جس کا اگر ہم مگر وہ سب ہمارے آج تجربوں سے نکل گئے، اب ہم انہیں استعمال ہی نہیں کرتے، اینٹی بایوٹک۔ تو یونانی میں جو مراہیم ہیں، یونانی میں جو ذخیرہ ہے، لٹریچر ہے، اس کو اگر ہم سامنے رکھیں تو ہم کو ان دواؤں میں چھپی ہوئی افادیت کا پتہ چلے گا۔ ایسی اس زمانے میں آپ کو پتا ہے کہ جو تلوار سے مارتے تھے تو اس تلوار کو زہر میں بجھاتے تھے تاکہ اس تلوار کے اثر کے ساتھ ساتھ اس کے بدن کے اندر زہر بھی پہنچے۔ تو زہر میں بجھی ہوئی تلواروں سے زخمی ہونے کے باوجود لوگ صحتیاب ہوتے تھے۔ تو یہ یونانی طب کا جو اعجاز ہے، اور یونانی طب کے اندر جو افادیتیں چھپی ہوئی ہیں، میں تو اکثر کہا کرتا ہوں کہ کسی سسٹم میں نہیں ہے۔ اس قدر انسانیت کا لحاظ اور خیال اور انسان کو پیش نظر، ہمارے ہاں مرض کو اتنا زیادہ پیش نظر نہیں رکھا گیا ہے جتنا مجموعی حیثیت سے انسان کو رکھا گیا ہے۔ سارے سسٹمز کا لحاظ اور سارے سسٹمز کو پیش نظر رکھتے ہوئے دوا کا انتخاب۔ دیکھیے ایک چیز آخر میں اور بتا دوں کہ سب سے پہلی چیز ہے تشخیص مرض۔ تشخیص میں آپ ماڈرن جو بھی ٹیکنیک ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ ایلوپیتھی کے اندر جو تشخیص کے ذرائع ہیں یا ان کا تعلق میڈیسن سے نہیں ہے، وہ تو انجینئرنگ کی ترقی کی وجہ سے ہوا ہے۔ تو جو انسٹرومنٹ پہلے استعمال ہوتے تھے اب انجینئرنگ کی ترقی کے بعد وہ بہت ہی سوفسٹیکیٹڈ انسٹرومنٹ استعمال ہو رہے ہیں۔ تو آپ تشخیص کے لیے ماڈرن سے ماڈرن ٹیکنیک اور جو انسٹرومنٹس ہیں وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن دوائیں جو ہوں وہ اپنی ہوں کہ اس کے بعد آپ نے اپنی دوا کو استعمال کیا تو سب سے پہلی چیز ہے تشخیص۔ اس کے اندر آپ ماڈرن ٹیکنیک سے کوئی اعتراض نہ کریں آپ نے۔ اس کے بعد ہے تجویز، انتخاب دوا۔ سب سے اہم چیز ہے انتخاب دوا۔ اب ایک مرض کے لیے 50 دوائیں ہیں، اب آپ نے پڑھا ہوگا ان کے افعال و خواص کے اندر، لیکن اب اس میں سے مؤثر کون سی ہے؟ اس کے مزاج کے لحاظ سے، مرض کے درجات کے لحاظ سے، مراحل کے لحاظ سے، عمر کے لحاظ سے، سیکس کے لحاظ سے۔ تو درجہ ابتدا ہے مرض کا، درجہ انتہا ہے، تو جو مرض کے درجات ہیں ان کو بھی ہم اطباء نے طب یونانی میں پیش نظر رکھا گیا ہے، اسی کے لحاظ سے دوا کا انتخاب ہوتا ہے۔ اکثر لوگ مجرب دوا بتا دیجیے، مجرب کوئی چیز نہیں ہے، اصل چیز ہے تشخیص، اور اس تشخیص کی روشنی میں دوا کا انتخاب اور ان کا امتزاج، یعنی اس کو مرکب کرنا، اس کو ترکیب دینا۔ تو یہ میرے ذہن میں اس وقت کچھ باتیں تھیں، میں نے کوئی بجائے اس کے ایک منظم مرتب طور پر میں تاریخ بیان کروں کہ جانیوس پیدا ہوا، ابن سینا ہوا، وہ سب حاصل بیکار کی باتیں ہیں۔ اصل چیز یہ ہے کہ آپ یونانی طب کی بنیاد کو سمجھیں، اس کے جو نظریات ہیں
किस तरह वज़ा किए गए हैं, क्यों किए गए हैं और उसके पीछे क्या इफादियत है। क्या फिर देखिए एक बात और, अगर आपसे कोई शख्स ये पूछे 2 मिनट में आप बता दीजिए कि इतने बहुत से सिस्टम ऑफ मेडिसिन में आपकी तिब का क्या इम्तियाज है, तिब यूनानी की क्या खूबसूरत है, क्या आइडेंटिटी है, इसका वाहिद जवाब होगा कैफियत अरबा, 4 कैफियत है। और मर्ज से ज्यादा मरीज को अहमियत देना और मर्ज का, दवा का, इंसान का, सेहत का, हर चीज का मुताला बहैसियत मजमूई करना, इसी को होलिस्टिक कंसेप्ट कहते हैं। यही होलिस्टिक अप्रोच है। अक्सर लोग लफ्ज होलिस्टिक यूज करते हैं मगर उनको कुछ खबर नहीं कि होलिस्टिक का मतलब क्या है। इसका उर्दू में तर्जुमा होगा नजरिया कुल्लियत, यानी कुल्ली हैसियत से, मजमूई हैसियत से हर चीज का मुताला। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ पटना तिब कॉलेज के जिम्मेदारों का, उसके प्रिंसिपल का और कोऑर्डिनेटर का कि उन्होंने मुझको ये मौका दिया और आप हजरात से मुझे इस गुफ्तगू को मौका मुझे हासिल किया। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया सर। और इस मौके का बहुत देर से, दिनों से हम लोग इंतजार कर रहे थे और मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझूंगा कि आपके लेक्चर के बाद कुछ मैं जो मैं समझ सका उसको मैं बयान करूं और सर तशरीफ रखें उस दौरान। ये सर से मेरी गुजारिश है। सर नए बच्चे हैं, इनके कुछ सवालात भी आए हैं तो वो भी मैं आपके सामने रखूंगा, क्योंकि इनके लिए बड़ी खुशकिस्मती है कि वो डायरेक्ट आपसे बात कर सकें। ये मौका जो इनको मिल रहा है शायद हमें नहीं मिल पाया था जब हमने तिब्बत कॉलेज ज्वाइन किया था, तो ये बहुत बड़ी बात है नई जनरेशन के लिए। कोई एहसास बहुत दिनों बाद हो शायद, या कुछ लोग कर भी रहे हो। डियर स्टूडेंट्स, बहुत बड़ी चीजें ना कि आपके लिए बल्कि हम जैसे उस्ताद के लिए भी सर ने कही है। और एक जो अमूमी बात है कि अपने सिस्टम में बिलीव करना, ये बहुत बड़ी बात है। ये हमको खुद बिलीव जब तक नहीं होगा उसको हम आगे प्रोपोगेट नहीं कर पाएंगे। और यूनानी तिब का ओरिजिन यूनान से समझना, कल परसों भी इस पे बात हुई थी, ये हमारी कमजोरी होगी। ये फिर हम 1000 साल में सिमट के रह जाएंगे बस और तिब को तिब यूनानी कहें तो यह ज्यादा बेहतर है। सर ने एक बहुत अच्छी बात कही कि ग्लोबल जो नेचर है यूनानी का, वो और चीजों से दिगर जो तिब है उससे इसको अलग करता है। बाकी जो तिब है वो रीजनल है, किसी खास एरिया में, चाइनीज, थाईज, इंडियन में आयुर्वेदिक। ये बड़ी बात सर ने हमारे लिए कही। और एक उससे बड़ी जुड़ी बात है कि जब ये मुस्लिम तिब्बाओं के पास ये तिब पहुंचा, उनका जो कंट्रीब्यूशन रहा उसमें कई गुना, उसमें दवाओं का इजाफा, उसके नजरियात को मानना, और एक सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन जिसमें लुइस एंड मैग्नर की एक बुक आती है हिस्ट्री ऑफ मेडिसिन की, जो बहुत ऑथेंटिक बुक है हिस्ट्री ऑफ मेडिसिन पे, और ज्यूज है वो बंदा, फिर भी वो लिखता है कि जकरिया राजी और अरबियन तिब्बाओं का ये सबसे बड़ा एजाज है कि वो चाहते तो पूरे जो वो डार्क एज में थे, ये यूनानी तिब का नाम बदल के अरबी तिब या इस्लामी तिब या जकरिया तिब या कोई तिब रख सकते थे, लेकिन ये उनकी तस्दीक है और ये गवाही है उनके सच्चे होने की और तिब के लिए उनकी खिदमत की। उन्होंने इसको बदला नहीं, जैसे जो नजरिया पाया, हाँ तनकीद की उस पे, उनको आगे बढ़ाया। ये बहुत बड़ी चीज है। और एक जो बहुत अच्छी चीज सर ने हमको बहुत तेजी में बता दिया, हकीम अजमल खान का किरदार जो इंडिया में 1908-1910 के आसपास जब यहाँ खत्म करने का मामला चल रहा था, यूनानी तिब को, आयुर्वेदा को, सबको, तो कोर्ट में जब मसला गया था मुंबई में, उन्होंने खुद ने वकालत की और आखिर जो फैसला आया उसमें उन्होंने कहा कि इस ऐवान में बैठे हुए जज, वकील, जितने भी लोग हैं, अगर कोई इस चीज से इनकार कर दे कि वो हकीम से, वैद्य से अपनी सर्विस नहीं लेते हैं, तो मैं अपनी पैरवी नहीं लड़ूंगा। तो जज ने उसके बाद फैसला दिया कि नहीं, इनको ऑर्गेनाइज किया जाए, इनके बोर्ड्स बनाए जाए, बजाबता इंस्टीट्यूशंस का रोल उसके बाद स्टार्ट होता है। दूसरे, सर ने असासा की बात की कि हमारे पास, कल भी इस पे बात हुई थी कि 30 मिलियन के आसपास मखतूतात हैं अलग अलग शहरों में, अंदलुस में, बगदाद में, काहिरा में, दुनिया के अलग शहरों में ये हैं। इंडिया में खुद आपको 3 लाख प्लस जो टिकट डीएल का एब्जॉर्प्शन है, उसमें से 1.5 लाख के आसपास सिर्फ यूनानी है। सर ने बेसिक की बात की जो बहुत ही अहमियत का हामिल है। हम लोग उसमें फर्स्ट ईयर में फंस जाते हैं कि अरकान 4 क्यों कहा गया, और जबकि जब
100+ हमारी पीरियोडिक टेबल है, तो बहुत आगे आप आएंगे तो इसको समझिए कि अरकान की जो हैसियत है वो एक स्टेटस है, सुतून का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। और आप मॉडर्न साइंस से आए हैं, आप समझिएगा इस बात को कि ओरिजिनल एवोल्यूशन की जो लाइफ थी, जो थ्योरीज थी ओरिजिनल एवोल्यूशन की, बेसिक ये अखलाक को टारगेट करता है। और मुझे दुनिया में लगता है कि सबसे पहले ये थ्योरी थी जो ओरिजिनल एवोल्यूशन को डिफाइन करती है। और उसके बाद बहुत सारी बकवास थ्योरीज आई जो चली, जिसको आगे बढ़ाने वाले लोग रहे, लेकिन ये नहीं चल पाई। होलिस्टिक अप्रोच के बारे में सर ने यूनानी के बारे में बताया कि यूनानी अपने आप में इंटरसिस्टमिक डिजीज को डिफाइन करता है बहुत पहले से। आज जाके मॉडर्न इस चीज को एतराफ कर रहा है कि मल्टी सिस्टमिक डिजीज होती है, उसको किस तरह से अप्रोच किया जा सकता है। कुछ सवाल भी आए बच्चों के, बैक्टीरियोस्टैटिक सर ने जो एक वर्ड बताया, तो कुछ लड़के सर बच्चे पूछ रहे हैं कि टीबी का कैसे सवाल करिए, सवाल कराइए, जी सवाल सर। बच्चों से जरूरी है वो। एक बच्चों ने पूछा है कि सर की टीबी का जो इलाज होता है, तो वो अगर हम एंटीबैक्टीरियल ड्रग नहीं देंगे तो वो कैसे हम इलाज यूनानी में कर पाएंगे उसका? देखिए, कोई भी सिस्टम क्लेम नहीं करता कि उसके यहाँ हर मर्ज का इलाज मौजूद है। अब कैंसर को ही ले लीजिए, तमाम दुनिया में उस पर रिसर्च हो रही है, करोड़ों रुपया हर मुल्क पर सर्व कर रहा है, खर्च कर रहा है, लेकिन उसका इलाज अभी तक दरियाफ्त नहीं हो सका। तो ऐसी तिब्बे यूनानी हर मर्ज के बारे में क्लेम नहीं करती कि हमारे यहाँ उसका कामयाब इलाज है। लेकिन ट्यूबरकुलोसिस के सिलसिले में भी शुरू में हमारे पास कुछ कारगर मुफीद दवाएं हैं, लेकिन आखिरी स्टेज के अंदर जब उसके अंदर लंग्स के अंदर कैविटी बहुत ज़्यादा बन जाती है तो हमारा इलाज कारगर नहीं होता। तो हर बीमारी का हर सिस्टम में इलाज कोई क्लेम नहीं करता, ये मुमकिन भी नहीं है। बहुत सी बीमारियां हैं जिनका इलाज यूनानी के अंदर बहुत कामयाब है, बहुत सी बीमारियां हैं जिनका इलाज चाइनीज मेडिसिन में कामयाब है। तो पॉजिटिव अप्रोच हमारी ये होना चाहिए कि अगर 100 में से 80% बीमारियों का इलाज भी हम कामयाबी से कर सके तो ज़माने को और इंसानियत को तिब्बे यूनानी की ज़रूरत है। 100% बीमारियों में कामयाबी का दावा कोई सिस्टम नहीं करता और न कर सकता। तो मैं तो अक्सर यहाँ तक कहता हूँ कि अगर यूनानी तिब सिर्फ 5 बीमारियों का इलाज कामयाबी से कर सके तो इसका वजूद दुनिया में कायम रहना चाहिए। चे जाए कि 80% और 85% बीमारियों का इलाज हम कामयाबी से कर सकें तो ये सही है कि ट्यूबरकुलोसिस के अंदर खासतौर पर लास्ट स्टेज में तिब्बे यूनानी या दूसरी सिस्टम बल्कि खुद एलोपैथी भी इतनी कारगर नहीं होती लास्ट स्टेज में, लेकिन शुरू स्टेज में हम भी थोड़े बहुत कामयाब होते हैं और एलोपैथी कामयाब है। इसका हमें एतराफ है कि ट्यूबरकुलोसिस भी उन बीमारियों में है जिनका हमारे यहाँ बहुत मुकम्मल शाफी इलाज नहीं है। बताएं और सवाल करें। हेलो हेलो, सवाल एक सवाल आया बच्चे का, माल न्यूट्रिशन में यूनानी का क्या रोल है? अरे सबसे ज्यादा रोल तो इसी में है, माल न्यूट्रिशन के अंदर। मैंने अभी तफसील से बताया कि तिब्बे यूनानी के अंदर जितनी दवाएं इस्तेमाल होती हैं वो निरी दवाइयत नहीं होती, उसमें हर दवा में ग़िज़ाई अज्जा शामिल होते हैं, हर दवा में ग़िज़ाइयत होती है। और तिब्बे यूनानी ही एक ऐसा सिस्टम है कि जिसके अंदर जो दवाएं हैं वो 100% दवाइयत से खाली नहीं होती, उनमें ग़िज़ाई अज्जा शामिल होते हैं। और हिंदुस्तान जैसे मुल्क के अंदर इस किस्म की दवाओं का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। माल न्यूट्रिशन में जितनी यूनानी दवाएं कारगर हैं दूसरी सिस्टम नहीं है। अब मैंने भी नाम लिए थे, पुदीना, इलायची, सौंफ, ये सब चीज़ें जो रोज़मर्रा घर में इस्तेमाल होती हैं ये यूनानी के अंदर बतौर दवा इस्तेमाल की जाती हैं। और यूनानी दवाओं की तो तक़सीम ही इस बुनियाद पर की गई है कि ग़िज़ाई दवाई, दवाई ग़िज़ाई, और इस बात को रिकमेंड किया गया है कि शुरू में वो दवाएं इस्तेमाल की जाएं जो ग़िज़ाइयत से भरपूर होती हैं। तो ये तो यूनानी तिब का बड़ा इम्तियाज़ है। एलोपैथी की हर दवा एंटीबायोटिक
केमिकल सिंथेटिक होती हैं, उसमें कोई ग़िज़ाई जूस शामिल नहीं होता, और यहाँ हर दवा में ग़िज़ाई जूस शामिल होता है। तो माल न्यूट्रिशन में सबसे ज़्यादा मुफीद, हिंदुस्तान जैसे मुल्क में सबसे ज़्यादा मुफीद यूनानी सिस्टम है। सर, एक बच्चे का सवाल आया है कि कार्डियक अरेस्ट में, हार्ट अटैक में यूनानी क्या अप्रोच हो सकता है हमारा? देखिए, शायद आप लोगों के इल्म में हो कि खमीर आबरेशम अरशद बाला पर न सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि यूरोप में भी काम हुआ है, और खमीर आबरेशम को बहुत मुफीद पाया गया है कार्डियक अरेस्ट में। लेकिन देखिए, असल में हम रिस्क लेना नहीं चाहते, क्योंकि अगर हम किसी मरीज को सिर्फ अपनी दवाओं पर रखें तो उसमें खतरा ज़्यादा होते हैं। तो बाज़ बीमारियों के अंदर जो बहुत मुहलिक होती हैं, बहुत फैटल होती हैं, उसमें हम रिस्क न लेने की वजह से एक्सपेरिमेंट और तजर्बे नहीं करते। कार्डियक अरेस्ट भी उसी में से एक है। ये है असल में बुनियादी वजह, वरना हमारे पास बहुत सी दवा है, और इब्न सीना का तो एक पूरा रिसाला है अद्विया कल्बिया के नाम से, और उसने 1000 साल पहले महसूस कर लिया था कि जिस्म के अंदर जो मुख्तलिफ सिस्टम्स की बीमारियां हैं उनमें हार्ट की बीमारी सबसे ज़्यादा अहम है। तो उसने 62 दवाएं अमराज क़ल्ब पर लिखी हैं, और उन 62 दवाओं पर अलग अलग तौर पर काम हुआ है और मजमूई तौर पर भी हुआ है। लेकिन जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि हमारे यहाँ वो सहूलतें इंडोर हॉस्पिटल्स में हासिल नहीं हैं जो एलोपैथी के मॉडर्न हॉस्पिटल्स के अंदर हासिल है। तो हम बहुत उसको कवर करते हुए नहीं चल सकते उस रिस्क को, इसलिए हम इस पर ज़्यादा तवज्जो नहीं करते, और हमारी तवज्जो दूसरी बीमारियों के ऊपर ज़्यादा रहती है। अच्छा सवाल है ये, और मैं इसकी भी तायद करता हूँ। लेकिन मैंने जो वजह बताई कि हम रिस्क लेना नहीं चाहते, और हमारे पास हॉस्पिटल्स के अंदर वो सहूलतें नहीं हैं जो सहूलतें इस कार्डियक अरेस्ट के लिए ज़रूरी हैं। एक सवाल सर बच्चों का आया है कि आपने अर्ज किया है, सर ने ये अर्ज किया है कि जो अभी एलोपैथिक सिस्टम है वो सक्सेसर है यूनानी मेडिसिन का, उनको ये बात समझ में नहीं आ रही है, तो मैं चाहता हूँ कि सर जवाब दें इसका। क्या चीज, क्या समझा नहीं मैं, क्या नहीं है? यूनानी अभी जो एलोपैथिक सिस्टम है वो सक्सेसर है यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन का, मतलब नहीं, ये मैंने नहीं कहा, ये मैंने नहीं कहा, मैंने सक्सेसर नहीं कहा। सब सिस्टम अलग अलग हैं, सब सिस्टम की अलग अलग पहचान है, अलग अलग आइडेंटिटी है, कोई सक्सेसर नहीं है। ये मैंने पूरे लेक्चर में लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, न मैं कभी करता हूँ इस लफ्ज को इस्तेमाल कि एलोपैथी यूनानी का सक्सेसर है। यही जो गलतियां की हमारे बुजुर्गों ने, कि जब 19वीं सेंचुरी में तिब्ब यूनानी के ऊपर इतराजात किए गए कि आपका सिस्टम अनसाइंटिफिक है, तो उन्होंने साइंटिफिक बनने के खप्त में और साइंटिफिक बनने के चक्कर में अपने डांडे ज्यादा से ज्यादा एलोपैथी से मिलाने शुरू कर दिए कि चूंकि एलोपैथिक साइंटिफिक है और वो हमारी सक्सेसर है, लिहाजा हम भी साइंटिफिक हैं। तो उन्होंने साइंटिफिक बनने का आसान नुस्खा ये तलाश किया कि अपनी और एलोपैथी की हिस्ट्री एक बता दी, हुआ करे एक हिस्ट्री। लेकिन अब तो बिल्कुल दोनों के अंदर इंतहाई डिफरेंस है, दोनों में इंतहाई फर्क है, और हम हरगिज ये नहीं कहते कि एलोपैथी हमारी जानशीन है और एलोपैथी और हमारी तारीख एक है और एलोपैथी ने सब हमसे लिया है। मैं बिल्कुल ये बात नहीं करता। एलोपैथी अलग सिस्टम ऑफ मेडिसिन है, यूनानी अलग सिस्टम है, उसके अपने नजरियात हैं, उसके इम्तियाजात हैं, उसकी आइडेंटिटी है, उसके अंदर मर्ज के मुताले का एक अलग, दवा के मुताले का एक अलग वो है मुताला। ये बिल्कुल गलत है, इसको बिल्कुल जहनों से निकालिए कि एलोपैथी आपकी सक्सेसर है, बिल्कुल नहीं है, वो एक अलग सिस्टम है, हम अलग सिस्टम है। अब आप तो नहीं, एक मिनट, आप होम्योपैथी को भी कह सकते हैं, होम्योपैथी के बहुत से नजरियात इलाज बिलमिसल के हैं, तो बहुत से अतिब्बा इसके कायल थे और वो इस तरह इलाज करते थे जो आज होम्योपैथी में किया जाता है, लेकिन हम होम्योपैथी को अपना सक्सेसर नहीं बताते। ऐसी एलोपैथी के अंदर हम वो हमारी सक्सेसर नहीं है, हर सिस्टम अलग अलग है। और अगर फर्क कीजिए हमारी उनकी हिस्ट्री कभी एक रही है तो अब तो कई सौ बरस से बिल्कुल फर्क है दोनों के अंदर। एलोपैथी ने इंसानियत को एक मादा और मैटर समझकर उसका मताला शुरू कर दिया, और तिब्ब यूनानी इंसान को महज एक मैटर नहीं समझती कि उसका मुताला
केमिस्ट्री के लैब्स में किया जाए, बल्कि उसमें उसका रूहानी और नफ्सियाती उनसुर भी शामिल है। ये तिब्बी यूनानी का बड़ा इम्तियाज है कि वो इंसान को महज एक मैटर और मादा करार नहीं देती, वो केमिस्ट्री के लैब में उसका मुताला काफी नहीं समझती, बल्कि उसके अंदर मादी और रूहानी दोनों उनसुर शामिल हैं और उसका मजमुआ इंसान है। तो एलोपैथी हमारी कोई सक्सेसर नहीं है, हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। वो जिस तरह होम्योपैथी अलग सिस्टम है, आयुर्वेद अलग सिस्टम है और चाइनीज मेडिसिन अलग सिस्टम है, ऐसी वो भी अलग सिस्टम है। सर एक क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, इजाजत है सर? जी जी, मैं तो इससे खुश होता हूँ, आप सवाल करें। सर मैं टीचर हूँ और आपको मालूम ही है ना चाहिए, हम लोग आखिरी स्टेज में हैं। नहीं, मैं तो आपसे वाकिफ हूँ, मैं आपसे खूब वाकिफ हूँ। जी सर, मैं सबसे एक छोटा सा क्वेश्चन है अपने बच्चों के लिए कि ये मॉडर्न साइंटिफिक दौर है सर, और हर चीज़ को साइंटिफिक पैरामीटर पे तौला जाता है, और जब साइंटिफिक पैरामीटर पे वो नहीं आ पाता है तो उसे लोग थोड़ा एक्सेप्ट करने में हेसिटेट करते हैं। तो सर, बीइंग एज ए टीचर, बीइंग एज ए ऑर्गेनाइजर या बीइंग एज हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन, मुझे क्या करना चाहिए कि यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन को साइंटिफिक तौर पे लोगों के सामने रख सके सर? व्हाट हैव टू बी इनिशियल, कुछ दो स्टेप क्या करना चाहिए सर फर्स्ट स्टेप में? देखिए, ये जहन की तिब्बे यूनानी साइंटिफिक नहीं है, तिब्बे यूनानी साइंटिफिक अप्रोच नहीं रखती है, ये गलत है। जब लोग इस सवाल ये करते हैं कि तिब्बे यूनानी में रिसर्च नहीं हो रही है, तिब्बे यूनानी में साइंस की तरह चीज़ों को नहीं देखा जाता है, तो वो इसका मतलब ये समझते हैं कि तिब्बे यूनानी अब तक रिसर्च पाकर, साइंटिफिक बनकर एलोपैथी क्यों नहीं बन गई। अगर तिब्बे यूनानी में रिसर्च का मतलब ये नहीं है कि वो रिसर्च पाकर, तिब्बे यूनानी में रिसर्च का मतलब ये नहीं है कि तिब्बे यूनानी रिसर्च पाकर एलोपैथी बन जाए। तिब्बे यूनानी में हमेशा रिसर्च का सिलसिला रहा। यूनानी पीरियड का नुमाइंदा डियोस्कोरिडीज, उसके यहाँ कुल 1500 दवाओं का बयान है। हिंदुस्तान के अंदर 2500 से ज्यादा दवाएं नजमुल गनी ने अपनी किताब में तहरीर की हैं। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि तिब्बे यूनानी इब्न सीना के ज़माने में जहाँ थी 1000 साल पहले वही हैं। और जैसा मैंने अर्ज किया कि तिब्बे यूनानी के कुछ बुनियादी नज़रियात हैं, उन्हीं की बिना पर उसकी आइडेंटिटी है। तो साइंटिफिक बनने का मतलब ये नहीं है कि हम उन बुनियादी नज़रियात से अपने आप को अलग कर लें। हर इल्म फन के कुछ बुनियादें होती हैं, उनमें कुछ हमारे मन का क्या है। लगता है सर का माइक्रोफोन म्यूट हो गया है। नहीं, वो एग्जिट हो गया शायद। अच्छा, वेट करते हैं हम लोग। आगे सर। नहीं, अभी शायद लेफ्ट है। माफ कीजिएगा, आवाज आ रही है? यस सर, यस सर। माफ कीजिएगा, ये कुछ आ गया था किसी का टेलीफोन। देखिए, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि हर फन के कुछ मबादियात होते हैं, तो मबादियात की वजह से उस फन की अपनी आइडेंटिटी, उसका इम्तियाज कायम रहता है। तो मैंने जैसे शुरू में बताया था कि तिब्बे यूनानी का बुनियादी नजरिया है कैफियत का। जो पूरी दुनिया के अंदर जो तग़य्युरात होते हैं मौसमों के, फसलों के, और जिसको एक आम आदमी भी महसूस करता है, तो यूनानी के जो बड़े लोग थे जिन्होंने इस फन को मरतब किया, उन्होंने इन 4 कैफियतों को मुलाहिजा किया। तो अब रिसर्च का मतलब ये नहीं है
کہ ان کیفیتوں کی جگہ پر کوئی پانچویں کیفیت پیدا کر دی جائے. دیکھیے اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ سوال ہمیشہ کیا گیا ہے کہ یونانی میں ریسرچ نہیں ہو رہی, یونانی میں سائنس سے فائدہ نہیں اٹھایا جا رہا. ارے صاحب ہم پورا فائدہ اٹھاتے ہیں سائنس کے اندر. اور ریسرچ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یونانی طب نے اب تک ریسرچ پا کر ایلوپیتھی کی شکل کیوں نہیں اختیار کر لی. ریسرچ کا یہ بہت محدود مفہوم ہے. ہم سارے پیرامیٹرز تشخیص کے اختیار کرتے ہیں آج کل, جو کہ دوسرے سلسلے میں ایلوپیتھی میں کیے جاتے ہیں. کوئی طبیب یہ نہیں کہتا کہ آپ ایکس رے نہ کرائیے اور پیتھولوجیکل ٹیسٹ نہ کرائیے. یہ بڑی تبدیلی ہے جو آئی ہے تشخیص میں. لیکن جہاں تک دواؤں کا تعلق ہے, ان دواؤں پر ہمارے یہاں ریسرچ کا بدستور سلسلہ جاری ہے. لیکن ہم اس دوا پر جو کام کرتے ہیں وہ اپنے مزاج کے لحاظ سے کرتے ہیں, ان کیفیتوں کے لحاظ سے کرتے ہیں. ریسرچ کا مطلب سمجھنا چاہیے. میرے استاد نے ایک مضمون لکھا تھا اسی میں جھلا کر کے, ریسرچ کی بیماری. ہر شخص کے ذہن میں ریسرچ نہیں ہو رہی, ریسرچ. ارے ریسرچ کا مطلب بھی سمجھتے ہیں, ریسرچ کا کیا مطلب ہے ریسرچ کا. تو یونانی طب میں جو بھی ریسرچ ہو رہی ہے, امراض پر ہو, دوا پر ہو, صحت پر ہو, کسی چیز پر بھی ہو, وہ ریسرچ اس کے اپنے اصولوں کی روشنی میں ہو رہی ہے. میری بات کچھ واضح ہو رہی نہیں ہو رہی؟ یس سر, یس سر. اب ہومیوپیتھی میں ریسرچ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہومیوپیتھی ریسرچ پا کر ایلوپیتھی بن جائے. چائنیز میڈیسن میں ریسرچ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ریسرچ پا کر ایلوپیتھی بن جائے. لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یونانی اب تک انہی نظریات پر کیوں قائم ہے جو 1000 برس یا اس سے پہلے قائم کیے گئے تھے. تو ہر ایک کی اپنی ایک انفرادیت ہوتی ہے, اس کی آئیڈینٹی ہوتی ہے, اس کے بنیادی اصول ہوتے ہیں. تو ہماری لائن آف ریسرچ اور ہماری لائن آف ورک دوسرے سسٹم سے الگ ہوگی, اور اس کے مطابق ہم کام کرتے رہتے ہیں, آگے بڑھتے رہتے ہیں. کتنی بیماریاں جو عربوں کو نہیں معلوم تھیں, ابن سینا کو نہیں معلوم تھیں, وہ ہماری کتابوں میں اضافہ ہوا. کتنی دوائیں جو ان کو نہیں معلوم تھیں, یونانیوں کو ان کے بعد عربوں کو نہیں معلوم تھیں, لیکن ہمارے یہاں ہندوستان میں ان پر اضافہ ہوا. تو ایسا نہیں ہے. بہت سی بیماریوں کا کامیاب علاج ہندوستان میں ہم نے تلاش کیا, وہاں نہیں تھا. تو ریسرچ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یونانی میں, یہ لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ دماغوں میں یہی بیٹھا ہوا ہے کہ یونانی اب تک انہی پر پرانے نظریات پر کیوں قائم ہے, اور اب تک یہ ریسرچ پا کر ایلوپیتھی کیوں نہیں بن گئی. ایلوپیتھی اس لیے نہیں بن گئی کہ یونانی طب کے اپنے مبادئات ہیں, اس کے اپنے اصول ہیں, اس کے اپنے نظریات ہیں. تو ہماری لائن آف ریسرچ اور لائن آف ورک دوسرے سسٹم سے الگ ہوگی. یہ نہیں ہے ہماری لائن آف ریسرچ کہ ہم دوا پر اس طرح کام کریں جس طرح ایلوپیتھی میں کیا جاتا ہے. اب میں آپ کو مثال دوں, افیون ہے مثلا. افیون ہر سسٹم میں استعمال ہوتی ہے, آیورویدا ہو, ایلوپیتھی ہو, ہومیوپیتھی ہو, چائنیز ہو, یونانی ہو. اب اسی افیون کو ایلوپیتھی میں جب استعمال کرتے ہیں تو اس کو مختلف اپنے نقطہ نظر سے مختلف الکلائڈس میں تقسیم کر کے اس کا ایک ایکٹیو پلس پہ لے لیتے ہیں. اسی افیون کو جب ہومیوپیتھی والے استعمال کرتے ہیں تو محلول کی مقدار کم کرتے چلے جاتے ہیں, ایک خاص پوٹینسی کی دوا ان کے یہاں وہ تیار ہو جاتی ہے. اسی افیون کو جب آیورویدک والے استعمال کرتے ہیں تو اپنے اصولوں کے تحت شدھ کر کے استعمال کرتے ہیں. اسی افیون کو جب یونانی والے استعمال کرتے ہیں تو کروٹ فارم میں استعمال کرتے ہیں, مدبر کر کے استعمال کرتے ہیں. تو دوا ہر جگہ کامن ہے, ہر سسٹم کے اندر, لیکن ہر سسٹم کے اپنے اصول ہیں, اس کے تحت اس کی اسٹڈی کی جاتی ہے, مطالعہ کیا جاتا ہے, آگے بڑھا جاتا ہے. تو یونانی میں ریسرچ کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ بالکل ایلوپیتھی جامہ پہن لے اور ایلوپیتھی بن جائے. اس کے اپنے اصولوں کے روشنی میں ریسرچ کا سلسلہ ہمیشہ سے جاری ہے. بقراط اور جائنوس کے زمانے کی جو طب تھی, رازی اور ابن سینا کے زمانے میں بہت مختلف ہوگی. رازی ابن سینا کے زمانے میں جو طب تھی آج کے دور میں بہت مختلف ہے. اطباء کی اپروچ, مرض و دوا کے سلسلے میں ان کا مطالعہ سب بہت الگ ہو چکا ہے. لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ایلوپیتھی کی شکل اختیار کر لیں. ہلو, بہت بہت شکریہ سر. سر جی سر, آپ کو ہم لوگ سن رہے ہیں ماشاءاللہ. ایک تجسس میرا ہے کہ سر ہمارے جی پاس جو کتابیں ہیں یونانی کی, جی تو یہ 1500 سے 1800 کے بیچ جو ہے یورپینس رائٹرس ہیں, اس کی بک یونانی میں ایڈٹ کیوں نہیں ہے؟ شاید ہم سے چھوٹ گیا یا کوئی اور وجہ رہی اس کی. کچھ نہیں چھوٹا.
ہم نے وہ چیزیں لے لی ان کتابوں سے جو ہمارے اصولوں سے متصادم نہیں تھیں، ان سے نہیں ٹکرا رہی تھیں. بہت سی چیزیں لی ہم نے. اب یہی جراثیم کا نظریہ ہم نے لیا، وائرس کا نظریہ ہم نے لیا، اور ہم نے اس کا مطالعہ یہ کیا کہ جراثیم یعنی بیکٹیریا اور وائرس براہ راست مرض پیدا کرنے کا سبب نہیں بنتے. یہ جب تک بدن کی رطوبتوں کو، بدن کی خطوں کو متاثر نہیں کرتے، محض ان کا وجود باعث مرض نہیں بنتا. اور ہم اپنی دواؤں سے یہ کام لیتے ہیں کہ جیسے معمولی ہے نزلہ زکام، سب کو معلوم ہے کہ وائرل ڈیزیز ہے، ہم کوئی اینٹی وائرل دوا استعمال نہیں کرتے، اور ہمارے جوشاندے اور فساندے بہت کارگر ثابت ہوتے ہیں. تو یونانی نے جو اس دور میں کتابیں لکھی گئی ہیں، دیکھیے اصل میں اس دور میں جو کتابیں لکھی گئیں جہاں سے کہ ایلوپیتھی نے ایک الگ شکل اختیار کی، اس کی وجہ یہ ہے جیسے میں نے شروع میں کہا کہ ایلوپیتھی نے انسان کو سائنس کی، کیمسٹری کی طرح ایک مادہ میٹر قرار دیا. وہیں سے یونانی نے اختلاف شروع کیا، اور وہیں سے ہماری ان کے درمیان ادوری شروع ہوئی. طب یونانی نے اس پر اصرار رکھا برابر کہ انسان محض مادہ نہیں ہے، انسان کا جسم مادہ اور روح دونوں کا مجموعہ ہے. اس کے انسان میں روحانی عنصر اور نفسیاتی اور نفسانی عنصر شامل ہے. ایلوپیتھی نے اس سے انکار کیا، اور اس نے ایک محض مادہ میٹر قرار دے کر کیمسٹری کی، فزکس کی لیبس میں اس کی اسٹڈی شروع کر دی. یہاں سے ہمارا ہوا. اور اسی طریقے سے اس نے دوا کے سلسلے کے اندر دوا کی قدرتی ترکیب کو توڑ کر مختلف الکلائڈس میں تقسیم کر کے ایکٹیو پرنسپل لے لیا. یونانی اس بات کی قائل نہیں کہ دوا کو مجموعی طور پر، انسان کو مجموعی طور پر، ہر چیز کا مطالعہ مجموعی طور پر کرنا چاہیے. تو ہمارا جو امتیاز ہے کہ ہم نے یہ نہیں کیا کہ 15 سینچری میں اور 16 سینچری میں جب ایلوپیتھی نے ایک الگ اپنی راہ اختیار کی اور اس نے ایک الگ اپنی شکل بنائی، یونانی طب نے اس سے اتفاق نہیں کیا. اور یونانی نے انسان کا، علامہ اقبال کا بھی یہاں تک کہنا تھا کہ انسانی بدن کی کوئی سائنس نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ ہم بدن کی ان بہت سی حقیقتوں سے واقف نہیں ہیں. ابھی میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، میں آپ کو غصہ دلا دوں، بدن میں وہ ترشحات شروع ہو جائیں گے جو اب تک نہیں تھے. ابھی میں آپ کو خوشی کی خبر سنا دوں تو آپ کے جسم کے اندر وہ ترشحات، انزائمز پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے. غم کی خبر دے دوں، بھوک بھی متاثر ہو جائے گی، نیند بھی ختم ہو جائے گی. تو یہ جو انسان کے نفسیاتی عناصر ہیں اور اس کا جو ایک روحانی حصہ ہے، یونانی طب میں اس کا احترام کیا گیا ہے. یونانی طب میں اس کو پیش نظر رکھا گیا ہے، بہت اہمیت دی گئی ہے کہ انسان محض مادہ، محض میٹر نہیں ہے، بلکہ اس کے اوپر نفسیاتی طور پر اور روحانی طور پر بہت سے اثرات مرتب ہوتے ہیں. اس کا کوئی مطالعہ نہیں کیا جا سکتا. کیمسٹری کی لیبس کے اندر جو کیفیتیں صبح سے شام تک انسان کے اوپر طاری ہوتی رہتی ہے، صبح کچھ ہے موڈ، دوپہر میں کچھ ہے، رات کو کچھ ہے، تو انسان پر جو مختلف کیفیات، مختلف تاثرات ظاہر ہوتے رہتے ہیں پورے ایک دن کے اندر، تو یونانی طب نے اس کو اہمیت دی ہے. اور وہیں سے ایلوپیتھی میں ہم میں اختلاف شروع ہوا ہے. بہت بہت شکریہ سر. اس سے پہلے کہ وائس پرنسپل صاحب اظہار تشکر کریں، سر سے بس ایک آخری درخواست ہے. اظہار تشکر ابھی مت کیجیے، ابھی ذہن کو صاف کر لیجیے کہ میں جو باتیں کہہ رہا ہوں یہ سمجھ میں آ رہی ہیں. جی سر، جی سر. سر ایک آپ سے درخواست ہے بچوں کے لیے بھی اور سب کے لیے بھی کہ ابن سینا اکیڈمی آف میڈیسن اینڈ سائنس کی کیا خصوصیات ہے، کیوں نہیں وزٹ کرے یونانی اسٹوڈنٹس، اور ان سے کیا کیا فوائد ان کو ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، ابن سینا اکیڈمی نہ صرف ہندوستان بلکہ دنیا میں واحد ایک ایسی اکیڈمی ہے جس میں یونانی طب کے متون اور ٹیکسٹ کو جمع کرنے کی کوشش کی گئی ہے. نہ صرف ابن سینا بلکہ یورپ، ایران اور ترکی اور سنٹرل ایشیا میں یونانی طب کے جو ٹیکسٹ شائع کیے جا رہے ہیں، ایڈیٹنگ کا وہاں جو کام ہو رہا ہے، ٹرانسلیشن کا جو کام ہو رہا ہے، ان کو ہم نے اس اکیڈمی میں جمع کرنے کی کوشش کی ہے. ہندوستان کی یا پاکستان کی لائبریریز میں یونانی کالج ہوں یا اور یونیورسٹیز ہوں، وہ کتابیں ہیں جو وہاں کے مارکیٹ میں ملتی ہیں.
ہم لوگوں نے کوشش کی ہے ابن سینا اکیڈمی میں کہ ہندوستان سے باہر جو کتابیں چھپ رہی ہیں یونانی کے حوالے سے ان کو یہاں پر جمع کیا جائے. انہیں کنسلٹ کرنے کے لیے نہ صرف ہندوستان بلکہ یورپ سے بھی لوگ آتے ہیں, امریکہ سے بھی لوگ آتے ہیں. تو ایک تو سب سے بڑا امتیاز یہ ہے ابن سینا اکیڈمی کا کہ یہاں وہ متون اور ٹیکسٹ جو اس وقت شائع ہو رہے ہیں اور جن کے بارے میں ہمارے بزرگوں کا اب سے کچھ عرصے پہلے تک یہ خیال تھا کہ وہ کتابیں ناپید ہو گئی یا وہ مخطوطات اب دنیا میں نہیں رہے یا مخطوطات ہی کی شکل میں وہ کتابیں ہیں, جبکہ اب وہ کتابیں یورپ میں شائع ہو رہی ہیں, ایران ترکی میں شائع ہو رہی ہیں. ہمارے بزرگ یہ سمجھتے رہے کہ ان کا کوئی وجود نہیں ہے, غائب ہو گئی وہ. تو ایک تو یہ ہے. دوسرے یہ کہ یہاں جو میوزیم بنایا گیا ہے ہسٹری آف میڈیسن کا, تو اس میں جیسے میں نے اپنے لیکچر کے شروع میں کہا تھا کہ ہم اولڈسٹ میڈیکل سویلائزیشن میسوپوٹامیا سے چلے. جب یونانی کا منسٹری میں ڈوزیئر بن رہا تھا تو وہاں بھی یہ غلطی ہو رہی تھی کہ یونان سے اس کی ابتدا دکھائی گئی. میں نے وہاں چینج کرا ہے, میں اتفاق سے ممبر تھا, میں وہاں اثر انداز ہوا اور میں نے کہا کہ وہاں سے دکھائیے آپ یونان کی. اور میں نے میسوپوٹامیا میں جو اسکول تھے جس میں طب پڑھائی جاتی تھی, مصر میں جو اسکول تھے 2500 برس پہلے, ان کے نام بتائے کہ یہ اسکول تھے, ان ناموں سے تھے, وہاں پر میڈیسن کو پڑھایا جاتا تھا. تو یونانیوں نے اپنی طبی معلومات کو ان اولڈسٹ میڈیکل سویلائزیشن سے اخذ کیا, ان سے قبول کیا. یونان پر اچانک وہی نہیں نازل ہوگا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے, بلکہ یونان نے ان قدیم اقوام کی طبی تہذیبوں سے پورا استفادہ کیا اور ان کی بنیاد پر طبی نظریات کو وضع کیا. تو اصل میں بنیادی چیز یہ ہے. ایز اے اسٹوڈنٹس جو نئے بچے ہیں جی ان کے لیے کیا کیا انوالومنٹ ہے, اور خاص کے اگر کوئی آن لائن بھی اگر اس طرح کے کچھ کورسز چل رہے ہوں جس سے وہ جڑ سکیں, جان سکیں طب کو ایک یکجا طور پہ ابن سینا اکیڈمی کے سے حوالے سے. دیکھیے ابن سینا اکیڈمی آپ کو معلوم ہے میں نے اپنے ذرائع وسائل سے قائم کی ہے, اور یہ اکیڈمی اس لیے نہیں بن گئی کہ بنانے والا بہت امیر تھا, اس کے بعد بہت فنڈز تھے, پیسہ تھا, تو جہاں امیروں کے اور بہت شوق ہوتے ہیں وہاں ایک اکیڈمی لائبریری بنا لو. بلکہ میں تو آپ ہی کی طرح ایک ٹیچر تھا, وہ بھی ریٹائرڈ ہو گیا, ریٹائرمنٹ کے بعد اس کو بنایا. اس کے پاس فنڈز نہیں ہیں, گورنمنٹ سے کوئی اس کو گرانٹ سالانہ نہیں ملتی کہیں سے بھی. خود مسلمانوں کی طرف سے مسلمانوں کو معاملہ یہ ہے ان کی سوچ مسجد مدرسے سے اوپر نہیں ہے. ابھی میں اعلان کروں کہ مدرسہ بنا رہا ہوں, مسجد سب چندے دے دیں گے, لیکن ہیریٹیج, کلچر, سویلائزیشن, ثقافت, وراثت, میوزیم, یہ کیا سمجھے ابھی. تو یاد رکھیے گا کسی بھی خاندان یا ملک و قوم میں پہلے آتی ہے ایجوکیشن, پھر منی, پھر سویلائزیشن اینڈ کلچر, اور سویلائزیشن اور کلچر تک پہنچنے میں 150 برس لگتے ہیں, 6 نسلیں. تو ابن سینا اکیڈمی ایک شخص واحد نے اپنے ذرائع سے قائم کی, اس کے پاس فنڈز نہیں ہیں. بہت سی ٹیکنیک, بہت سی چیزیں ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کو اپنے یہاں کرنا چاہیے جس سے لوگ زیادہ دور رہ کر کے استفادہ کر سکیں, مگر ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں. فنڈ نہ ہونے کی وجہ سے ہم نہیں کر سکتے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پر 5 ڈپارٹمنٹ آف میوزیولوجی کی جو یونیورسٹی میں ہے, 5 لڑکوں نے تھیسس ابن سینا اکیڈمی کی میوزیم پر تیار کی ہیں. یورپ سے نہیں, امریکہ سے 3 ریسرچ اسکالر فل برائٹ اسکالرشپ پر ابن سینا اکیڈمی میں آئے. یہ تو آپ نے سنا ہوگا کہ فل برائٹ اسکالر پر لوگ یونیورسٹیز میں جاتے ہیں, لیکن اکیڈمی میں فل برائٹ اسکالرشپ پر آنا یہ بہت بڑی بات ہے ابن سینا کے لیے. اور 2 امتیاز میں اور بتا دوں آپ کو کہ ابھی CNN نے 2015 میں جو ورلڈ میوزیم ڈے منایا جاتا ہے, تو اس میں انہوں نے دنیا کے 10 ٹاپ 10 میوزیم کا انتخاب کیا. CNN نے اس کی رپورٹ اور سروے کے مطابق ان میں 17ویں صدی کے جرمنی کے اور انگلینڈ کے میوزیم شامل ہیں, لیکن اس 10 میں ابن سینا اکیڈمی کا میوزیم بھی شامل ہے. تو ہمارے ہاں ہسٹری آف میڈیسن پر یونانی کا جو ہم نے کلیکشن کیا ہے, جہاں ہم چلے میسوپوٹامیا سے, اور پھر اس کے بعد ایجپشین میڈیکل سویلائزیشن, پھر گریک میڈیکل سویلائزیشن, پھر رومن میڈیکل سویلائزیشن, پھر عرب اور سینٹرل ایشیا, پھر آخر میں ہم انڈیا پر آئے اور یہاں لکھنؤ و دلی اسکول. تو ہمارے پاس بڑا قیمتی ذخیرہ کلیکشن ہے کہ اگر کوئی ہمارے اسٹوڈنٹ آئیں یونانی کے ہندوستان بھر کے, تو ان کو اس میوزیم کے ذریعے پوری یونانی ہسٹری کا تعارف سامنے آئے گا.
اور یہاں جو کلیکشن ہے کتابوں کا وہ تو اپنی جگہ پر ہے ہی. اس کی بھی میں اہمیت یہ بتا دوں آپ کو کہ امریکہ ہی کے 5 اداروں نے جن کا تعلق میڈیکل ایجوکیشن سے ہے, سسٹم سے ہے, انہوں نے پوری دنیا کی ہسٹری آف میڈیسن کی لائبریریوں کا ایک ڈائریکٹری شائع کی ہے. 2006 سے سلسلہ شروع ہوا ہے. آپ کو سن کے حیرت و خوشی ہوگی کہ ابن سینا اکیڈمی کی لائبریری کی وجہ سے انڈیا کا نام آیا, اور پورا ایشیا غائب ہے سوائے اسرائیل کی ایک لائبریری کے. پورے ایشین کنٹریز کے چائنا اور سب شامل ہیں. ابن سینا اکیڈمی کی وجہ سے انڈیا کا نام آیا. ارے بھائی کیا ہو جاتا ہے, یہ کیا ہو جاتا ہے. ہیلو, یس سر, سن پا رہے ہیں آپ کو. ہاں, تو میں یہ کر رہا تھا کہ ابن سینا اکیڈمی کے بارے میں یو ایس اے کی ایک ڈائریکٹری نے ہسٹری آف میڈیسن میں اس کی کلیکشن کا ذکر کیا, اور انڈیا کا نام صرف ہماری اکیڈمی کی وجہ سے آیا. دوسرے CNN نے جو میوزیم کے بارے میں 10 ٹاپ 10 میوزیم کا جو سروے کر کے انہوں نے ریکارڈ پیش کیا, اس میں ابن سینا کا نام آیا. تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ اکیڈمی کی وجہ سے ملک کا نام آ رہا ہے, اور ہندوستان کا تعارف ہو رہا ہے کہ ہندوستان میں بھی اس طرح کے کام کیے جا رہے ہیں, یا اس طرح کے یہاں ادارے موجود ہیں. تو میں تو آپ کے مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے, اچھا لگ رہا ہے, مجھے بہت خوشی ہوتی ہے جب میں طلبا سے, یونانی کے اسکالر سے مخاطب ہوتا ہوں کہ آپ لوگ یہاں آئیے, ابن سینا اکیڈمی کو دیکھیے, اسٹڈی کیجیے, اور آپ اس کو دیکھیں, اس کے میوزیم کو, یہاں جو کلیکشن ہے کتابوں کا اس سے آپ استفادہ کریں. تو یہ ایک بڑی کوشش ہے جو ہماری اکیڈمی کر رہی ہے. اور میرے بیٹے کا بھی کل لیکچر ہوا, وہ حالانکہ ایلوپیتھی کے اسٹوڈنٹ ہیں, وہ پروفیسر ہیں میڈیکل کالج کے اندر, لیکن اپنی وراثت سے ان کو دلچسپی ہے. وہ طب یونانی ہماری بہت قیمتی وراثت ہے, اس لیے میرے بیٹے کو بھی اور دوسرے لوگوں کو بھی دلچسپی ہے. دیکھیے, دنیا کی زندہ قومیں اپنی وراثت پر جان دیتی ہیں. طب یونانی مسلمانوں کی اس قدر بیش قیمت وراثت ہے کہ میں کیا عرض کروں کہ مسلمانوں کے جتنے کارنامے ہیں سائنسی علوم میں, وہ سب تاریخ کا حصہ ہیں. اب کوئی نہیں کہے گا کہ جابر بن حیان کی کیمسٹری پڑھاؤ, اور موسیٰ خوارزم کا جغرافیہ پڑھاؤ, اور البتانی کی اسٹرونومی پڑھاؤ, لیکن واحد علم ہے طب یونانی جو آج بھی زندہ اور عملی شکل میں ہے. باقی مسلمانوں کے جو سائنسی کارنامے تھے وہ سب کتابوں میں بند ہیں, الماریوں میں بند ہیں. کوئی نہیں کہتا کہ وہ ان کے زمانے کی سائنس یہاں آج پڑھائی جائے, لیکن طب یونانی آج بھی پڑھائی جا رہی ہے, وہ زندہ اور عملی شکل کے اندر موجود ہے. تو مسلمانوں کے سائنسی امتیازات اگر سامنے آتے ہیں تو طب یونانی کے ذریعے سامنے آتے ہیں, اور یہ ہماری اس قدر بیش قدر وراثت ہے جس کی طرف ہماری توجہ نہیں ہو رہی ہے. تو میں آپ سب حضرات کو دعوت دیتا ہوں کہ ابن سینا اکیڈمی میں آئیں اور دیکھیں کہ ہم لوگوں نے کیا کوشش کر رکھی ہے. اور اس اکیڈمی کی وجہ سے یونیورسٹی میں طب یونانی کا امتیاز ہے کہ یونانی والے بھی اس طرح کے کام کرتے ہیں. یہاں جو میں کیمسٹری ڈپارٹمنٹ ہے, وہ سائنس کے ڈپارٹمنٹس ہیں, وہ میڈیکل کالج ہے, وہ لوگ بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ یونانی والوں میں بھی اتنا شعور ہے, ان کے اندر بھی اس قدر وہ ہے کہ انہوں نے اس طرح ایک اکیڈمی قائم کر رکھی ہے. میں تو چاہتا ہوں کہ پورے ہندوستان میں اس طرح کی اکیڈمی قائم ہوں. اور کوئی سوال ہے؟ سر بہت بہت شکریہ سر. بچے بالکل نئے ہیں, ابھی ان کی کلاسز سٹارٹ نہیں ہوئی ہے. بس اخیر میں کہوں گا کچھ اخیر کے کلمات کی, اگلے 5 سال یہ اپنے آپ کو کس طرح سے انویسٹ کریں اس کورس میں تاکہ اور قریب سے سمجھ سکیں. دیکھیے, میں ایک جملے میں کہنا چاہتا ہوں کہ ویل ریڈ بنے, مطالعہ کریں. ہمارے یونانی کے طلبا مجھے بڑی شکایت ہے, اساتذہ بھی نہیں مطالعہ کرتے. دیکھیے, میں لڑکوں سے کہنا چاہوں گا, آپ کتابوں سے محبت کریں گے, کتابیں آپ سے محبت کریں گی. آپ کتابوں سے دور اپنے آپ کو کریں گے, کتابیں آپ سے اپنے کو دور کر لیں گی. اور کسی بھی علم و فن میں مہارت کے لیے مطالعہ بہت ضروری ہے. مطالعے کو اپنا شعار بنائیے, اور اپنے سبجیکٹ کی جو اہم کتابیں ہیں, بنیادی کتابیں, ان کو پڑھیے, چاہے وہ اناٹمی کی ہوں, فزیولوجی کی ہوں, کلیات کی ہوں, معالجات کی ہوں, علم امراض کی ہوں, کسی بھی مضمون کے جو اہم رائٹرس ہیں ان کو پڑھیے. دیکھیے, ایک فرق یہ کرنا چاہیے جو ہم لوگ نہیں کرتے, ہر ایک سبجیکٹ کی ہر قسم کی کتابیں پڑھتے ہیں. اب ایک معمولی سا رائٹر ہے, اس کو خود ہی کوئی شعور نہیں ہے, کوئی اس کے اندر کوئی تہذیب نہیں ہے, اب آپ اس کی کتابوں کو پڑھیں گے آپ کو ذہن خراب ہو جائے گا. تو ہمیں یہ فرق کرنا چاہیے کہ کسی بھی مضمون کی اتھارٹیز
اب طبیہ کالجوں کے اندر کلیات کو لے لیے، کوئی سا مضمون لے، تاریخ کو لے لیے، ہر شخص پڑھا رہا ہے. اب جو پڑھا رہا ہے اس کو اپنے فن کا شعور، اپنے فن کا عرفان، اپنے فن پر اس کی مضبوط گرفت ہے یا نہیں ہے. وہ صرف روایتی انداز میں پڑھا رہا ہے، اس مضمون میں کوئی اس کو مہارت کا درجہ حاصل نہیں ہے. ایسے ہی مصنفین کا معاملہ ہے. اب ہر شخص نے تاریخ کی کتاب لکھ دی، ہر شخص نے کلیات پر کتاب لکھ دی، ہر شخص نے فلاں مضمون پر کتاب لکھ دی، لیکن وہ اپنے مضمون کا ماہر ایکسپرٹ نہیں ہے. تو ہمارے طلباء اور اساتذہ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہر مضمون کے ایکسپرٹ اور ماہرین کون ہیں، جنہوں نے اپنی عمریں صرف کی ہیں، کھپایا ہے اپنے آپ کو اس مضمون کے مطالعے میں. ہر شخص کی کتاب نہیں پڑھی جاتی، ہر شخص کو رائٹر نہیں سمجھا. اب ابن بیتار کو 1000 سال پہلے اس بات کا شعور تھا کہ ابدال اجزیاء کے سلسلے میں کس کو بنیاد بنائے، ماہیت کے سلسلے میں کس کو بنیاد بنائے، کلینیکی مشاہدات کے بارے میں کس کو بنیاد بنائے. ابن سینا کا کہیں نام نہیں لے رہا وہ ادویہ کے سلسلے میں، کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ ابن سینا کا مطالعہ ادویہ میں نہیں تھا. تو یہ شعور ہونا چاہیے. اب ہر شخص ہر چیز کا ایکسپرٹ، ہر شخص ہر چیز کا، ہر مضمون کو پڑھانے کے لیے آمادہ و تیار. وہ پڑھانے کو پڑھا دے گا، وہ خانہ پوری کر دے گا، اور لوگ کر رہے ہیں. لیکن اس مضمون کا جو ایک شعور ہونا چاہیے، اس پر اس مضبوطی سے اس کی گرفت ہونا چاہیے، وہ نہیں ہوتی. تو میں طلباء سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مطالعے کو شعار بنائیں، روزانہ پڑھیں، اور کم سے کم ایک کتاب خریدیں. دیکھیے ہمارے ہاں کتابیں خرید کر پڑھنے کا رواج ہی نہیں ہے، خریدتے ہی نہیں ہیں. بعض سینئر پروفیسر سے میں مذاق میں بھی پوچھتا ہوں کہ تم نے زندگی میں کوئی کتاب خریدی اپنے مضمون کی؟ نہیں خریدی. لائبریری سے نکلوا لی تھی صاحب، یا نوٹس تھے. اس سے کام نہیں چلتا. جب تک کہ اپنے پاس کتابیں نہیں ہوں اس وقت تک بات نہیں بنتی ہے. میری بس طلباء سے یہی گزارش ہے کہ وہ اپنے کورس کے درمیان کورس کی کتابوں کو پڑھیں، اور اس کے بعد کسی بھی مضمون میں جس سے ان کو انٹرسٹ آئے آگے چل کر اس میں وہ ایم ڈی کریں، اختصاص کا درجہ حاصل کریں، اور اپنے کو پروو کریں کہ وہ اس علم کے فرزند ہیں اور لائق فرزند ہیں. دیکھیے یہ بہت ناز کرنے والا فن ہے. اس کے ذریعے مسلمانوں کے کارنامے سامنے آتے ہیں، مسلمانوں نے جو علمی کاوشیں کی ہیں وہ سامنے آتی ہیں، اور ہمارا سر فخر سے بلند ہوتا ہے. آپ کیمسٹری پڑھیے، فزکس پڑھیے، تو مسلمان طالب علم کو کہیں کیمسٹری اور فزکس کے نقشے میں خود نظر نہیں آتا ہو. لیکن یونانی کو جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ نظر آتے ہیں، اور آپ کے کارنامے اور آپ کے امتیازات واضح ہوتے ہیں. تو یونانی ایک ایسا فن ہے خاص طور پر مسلمان طالب علموں کے لیے کہ اس کے ذریعے ان کے اندر ایک افتخار کا پیدا ہوتا ہے جذبہ. یہی میرا پیغام ہے کہ مطالعہ اور کتب بینی روزانہ پڑھیے. بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ سر. بہت سارے لڑکوں نے خواہش بھی ظاہر کی ہے وہاں جانے کی، اور آپ نے دعوت بھی دی ہے ماشاء اللہ. میں دعوت تو دے اس رہا لیے ہوں. میں ہیڈ آف انسٹیٹیوشن سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اکیڈمک ٹور کے کریکولم میں اس کو شامل کیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی سر کا شکریہ ادا کرنے کے لیے میں وائس پرنسپل صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ تشریف ڈائسز یور صاحب. تھینک یو تمیر. السلام علیکم سر. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے کافی وقت دیا مجھے، اور ہمارے بچوں نے بھی کافی انٹرسٹ لیا. یہ آپ نے طب کے بارے میں سر، اور اپنے اکیڈمی کے بارے میں، ٹیچرس کو کیا کرنا چاہیے، ایک اسٹوڈنٹ کو کرنا چاہیے، اتنے سارے لفظوں کا استعمال کر دیا کہ سر اب کوئی لفظ بچ نہیں جاتا ہے جو میں استعمال کروں. سر بینگ ایز اے ٹیچر میں آج بھی اسٹوڈنٹ ہوں، اور یہ خوشی ہے کہ آپ جیسے لوگوں کو سننے کا کبھی کبھی اتفاق مل جاتا ہے. اور سر آپ سے آخری بات شکریہ ادا کرنے سے پہلے آپ سے بس ایک لاسٹ ریکویسٹ کرنا چاہیں گے کہ سر جتنے دن ہم اپنے ایڈمنسٹریشن کوشش کریں گے تو ٹور تو بھیج ہی دیں گے، اس میں کوئی دقت کی بات نہیں ہے سر. اور وہ جائیں گے بچے، اور ہر سال کوریکولم میں ہم شامل کریں گے کہ انشاءاللہ آپ کے اکیڈمک کو وہ جائیں اور ہفتہ دن کم سے کم رہیں وہاں، اور کچھ پڑھ کے کچھ نوٹس بنا کے لائیں. کچھ کم سے کم پڑھنے لکھنے کا شعور تو پیدا ہو جائے گا دیکھ کر. دوسری بات سر دوسری بات ہم یہ سر چاہیں گے کہ سر اسے ڈیجیٹلائز کرنے کی کوشش کریں. اگر ہم لوگ اس میں کچھ انسٹیٹیوشن کی طرف سے مدد کر سکتے ہیں سر تو حکم کریں.
आई विल ट्राई माई बेस्ट कि जो है इसको डिजिटलाइजेशन करने में क्या हम लोग भी कुछ योगदान कर सकते हैं या हम लोगों का कभी रोल हो सकता है। देखिए, मैंने आपसे शुरुआत किया, बहुत से प्रोग्राम जहन में है, चाहे वो डिजिटलाइजेशन का हो, कंजर्वेशन का हो, और बहुत से हैं, लेकिन सब चीज़ों के लिए फंड्स दरकार हैं। वहाँ पर फंड्स नहीं है इब्न सीना अकेडमी में। सबसे बड़ा मसला कंजर्वेशन का है। जो किताबें हैं, मखलूक़ात हैं, 500 पोशीदा हालत में हैं, उनको कैसे महफूज किया जाए, आने वाली नस्लों को मुंतकिल किया जाए। डिजिटलाइजेशन का मसला है, हर चीज़ में पैसा और वक्त और स्टाफ चाहिए। अब यहाँ ना तो स्टाफ है और ना फंड्स हैं। दो ही चीज़ें हुआ करती हैं, एक फंड, दूसरे स्टाफ। मेरा बेटा करता रहता है, मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर है, पढ़ाता है, उसको दुनिया के मसरूफियत हैं, वो यहाँ वक्त देता है। मैं बूढ़ा हो गया, 82-83 की मेरी उम्र हो चुकी है, मैं पूरा वक्त देता हूँ। कहाँ से स्टाफ रखें, कहाँ से स्टाफ लाएं, कहाँ से फंड ले आए? तो यही इदारा अगर गवर्नमेंट का होता, यूनिवर्सिटी का होता, इसका लाखों रुपए का फंड होता, लाखों रुपए का बजट होता, कितना स्टाफ होता। म्यूजियम में, लाइब्रेरी में 4 म्यूजियम है माशाल्लाह, 4 आदमी तो हर एक म्यूजियम में होते। लाइब्रेरी में अलग अलग सेक्शन हैं, पीरियडिकल का सेक्शन है। सब कुछ करना चाहते हैं, सब मालूमात हैं, लेकिन पैसों की कमी की वजह से हम नहीं कर पाते हैं। सारा मसला फंड्स का है। बहुत शुक्रिया, मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बातें हुई, तलबा से, असातिज़ा से। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगर छोटा मोटा कोई प्रपोजल हो तो मुझे आप मेल करें सर, मैं ट्राई करेंगे गवर्नमेंट से हम लोग किस तरह से इसे जोड़ सकते हैं सर। बहुत दिन तक गवर्नमेंट में था। फैसला ये तो आप ही लोगों को फैसला करना है कि आप इब्न सीना एकेडमी के साथ क्या ताउन कर सकते हैं। हाँ नहीं, वही मैं ये आपका जो भी ताउन होगा, एकेडमी आपके लिए शुक्रगुजार होगी। जी जी सर, आई विल ट्राई माय बेस्ट कि कुछ छोटा मोटा जो है हम लोग जो है उसमें भी अपना भी कुछ कंट्रीब्यूशन कर सके सर। अगर आप प्रपोजल के सेकंड में अगर आप मुझे दे देंगे तो शायद हमारे लिए आसानी होगी। आप प्रोफेसर जवाहर रहमान से राब्ता रखिएगा, वो आपको बताएंगे। जी इंशाअल्लाह सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर। आपसे चाहेंगे कि जुटे रहें, बराबर हम लोग कॉन्फ्रेंसेस करते रहेंगे और आपके इल्म से हम लोग फायदा उठाते रहेंगे। अगेन सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर। तनवीर डिटेक्ट करें, तनवीर। जी सर सर का शुक्रिया। सर आप लीव करेंगे, स्टूडेंट्स फिर मैं आपसे मुखातिब होगा इसमें इंशाल्लाह। बहुत सारे